अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। या मुअल्लिम इब्राहीम अल्लिमनी, या मुफ़ह्हिम सुलैमान फ़ह्हिमनी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स 3 था सूरह बकरा, आज आखिरी क्लास है। कोर्स की आखिरी आयत नंबर 75 और 76 का मुतालिया किया जाएगा। ये है सफ़ा 10 इशारा डी। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम उस मकाम पे आ गए हैं कि हम अपने कोर्स की आखिरी क्लास कर रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें हिम्मत दी, तौफीक दी, हमारे लिए मौके बनाए और हम आखिरी क्लास तक आए। लेकिन हमारा ये सफ़र इंशाल्लाह यहाँ पे ख़त्म नहीं होगा, बल्कि अब हम में मज़ीद शौक़ और जज्बा और खुलूस जो है वो मज़ीद बढ़ेगा कि हम अल्लाह ताला के कलाम को, अल्लाह की बातों को समझने के लिए अगले से अगले जो कदम हैं वो उठाते रहें। एक दफ़ा रिवाइज कर लेते हैं कि हमने क्या पढ़ा था। कोर्स 2 में पढ़ा पहले 5 सफ़े, जिसमें सूरत फातिहा, सूरह बकरा की आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 37 तक सिलेबस में थी। इन 5 सफ़ात को पहला जुज़ भी कहा जाता है, पहले पारे का, और रुबा भी कहा जाता है। सफ़ा नंबर 1, 2, 3, 4, 5 पे मज़ामीन थे हिदायत और आदम अलैहिस्सलाम के। फिर कोर्स 3 हमने स्टार्ट किया। कोर्स 3 है सफ़ा 6 से लेकर सफ़ा 10 तक, यानी अगला जुज़ जो है पारे का, पहले पारे का अगला जुज़, और ये बनता है निसफ। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इंशाल्लाह पहले पारे का निसफ मुकम्मल कर लेंगे। इस निसफ का मौजू था, इस हिस्से का मौजू था बनी इसराइल, और ये हमारे वो 5 सफ़ात हैं जिनको हमने बाएं हाथ की उंगलियों पर इस तरह से तकसीम करके आहिस्ता आहिस्ता सीखना शुरू किया कि सफ़ा नंबर 6, फिर 7, फिर 8, फिर 9 और फिर 10 पे हमने 4-4 पॉइंटर्स बनाए और मज़ामीन को उस हिसाब से पढ़ना, समझना और सीखना शुरू किया। तो हम देख लेते हैं कि वो पॉइंटर्स कौन कौन से थे। ये डिटेल्ड पॉइंटर हैं पहले 4 सफ़ात के, यानी सफ़ा नंबर 6 से लेके सफ़ा नंबर 9 तक। तो कोई सिस्टर हैंड रेज करें। ये डिटेल्ड वाले पॉइंटर्स हैं, एक शॉर्ट पॉइंटर्स भी होते हैं, वो किसी और से करवाएंगे। फिलहाल कोई और हैंड रेज करे और क्विकली इनको करवाए। आप लोग आज करने के मूड में नहीं। मेरी आवाज आ रही है कि नहीं आ रही? शामिला इरफान आप करवाइए। यस मैम। जी। हिदायत की दुआ, बनी इसराइल को दावत, टाइटल नेक काम नतीजा। करो, उस दिन से डरो। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम उस दिन। फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। फिरौन 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा जिल्लत की। बस्ती, पानी, खाना, सजा। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ते के मुजरिम, बकरा का किस्सा। कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। वेल डन। ठीक है जी, ये इसके शॉर्ट पॉइंटर्स भी सिस्टर ने करवा दिए, तो हम आगे चलते हैं। 10वां सफ़ा। 10वें सफ़े पे हमने आयात को कुछ इस तरह से तकसीम किया और उनके पॉइंटर्स के हिसाब से मज़ामीन और मौज़ूआत याद किए कि तीसरा सवाल, यानी इन आयात में गाय के बारे में सवाल दर सवाल में से आखिरी सवाल था। फिर कौन कातिल, इससे हमने ये सीखा कि वो गाय को ज़िबा करने का असल में मकसद क्या था, कातिल का पता चलाना और एक आजमाइश। और फिर सख्त दिल में हमने ये देखा कि गाय वाले वाक़ये और उसमें सामने आने वाले इतने बड़े मौजज़े के बाद भी उन लोगों के दिल सख्त हुए।
اور کلام تبدیل انشاءاللہ ہم آج اس کا مطالعہ کریں گے. کلام تبدیل میں ہم 2 آیات کا مطالعہ کریں گے. یہ ہمارے کورس کی آخری 2 آیات ہیں، لیکن سورہ بقرہ کی آیت نمبر 75 اور 76 ہے. تو اس کے نکات ہیں: تیسرا سوال، کون قاتل سخت دل کلام تبدیل. تیسرا سوال، کون قاتل سخت دل کلام تبدیل. جبکہ اس کے شارٹ پوائنٹرز بہت انٹرسٹنگ ہے. سوال قاتل دل تبدیل، سوال قاتل دل تبدیل. اس طرح سے اس کو اونچی آواز میں بول کر یاد کیجیے گا. آیات کا تعارف یہ ہے کہ اس میں ہم کلام تبدیل یعنی اللہ کے کلام کو تبدیل کر دینے کے بارے میں آیات پڑھیں گے. ان کا پچھلی آیات سے تعلق کیا بنتا ہے؟ یہ کہ پچھلی آیات میں اس سے پہلے کیا بات ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کے حالات کو بیان کر رہے تھے کہ ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا ڈر نہیں ہے. کن کے دلوں میں؟ بنی اسرائیل کے دل میں. اب ان آیات میں یہ بتایا جائے گا کہ اب مدینے کے مسلمانوں کے ساتھ ان بنی اسرائیل یا یہودیوں کی بدکرداریوں کا بیان چل رہا ہے ان آیات میں، آیت نمبر 75 اور 76 میں. اس طرح اس سے ہمیں مجموعی طور پہ جو سبق یا حاصل کلام ہوگا وہ یہ ہوگا کہ جو لوگ اللہ کے کلام کو بدلنے میں اللہ سے ڈرتے نہیں، ان سے اسلام کو قبول کرنے کی امید مت رکھو. دوسری یہ بات کہ وہ لوگ 2 رخے تھے اور انہوں نے حق بات کو چھپانے کی بھرپور کوشش کی تھی. اس کے بعد ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ 5 لائنز ہیں، 2 آیات ہیں. ان 5 لائنز میں ایک ایک سطر میں ایک ایک نیا لفظ آئے گا. کل 5 الفاظ ہیں جو ہمارے لیے نئے ہیں، لیکن ہم نئے الفاظ کو بھی انشاءاللہ فکروں کی مدد سے سیکھ لیں گے. جیسے ہی کوئی نیا فکرہ آئے گا تو وہ ہلکا سا کلر بھی کیا ہوگا، اس لیے ہم اس فکرے کی 2 دفعہ بول کر پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے ذہن میں اس کا معنی جو ہے وہ ذہن نشین ہو جائے گا. آیت نمبر 75 کی تلاوت اور ترجمہ. ہینڈ ریز عاطفہ نے سب سے پہلے ہینڈ ریز کی ہے. عاطفہ کیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منہم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. کیا پھر تم توقع رکھتے ہو یہ کہ وہ ایمان لے آئیں گے تمہارے لیے، حالانکہ تحقیق تھا ایک گروہ ان میں سے ہو سکتے تھے اللہ کا کلام پھر وہ بدل دیتے تھے اس کو بعد اس کلام کو سمجھ لینے کے اور وہ جانتے تھے. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ خیرا کثیرا. ماشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. افتطمعون، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو. یہ کتنے الفاظ کا ٹکڑا ہے؟ مجموعہ ہے. کتنے ٹکڑے بنتے ہیں اس کے؟ 3. ہاں جی 3. تطمعون کے بارے میں آپ کو اندازہ ہو ہی کیا ہوگا کہ یہ مضارع کا جمع کا حاضر والا صیغہ ہے. تو یہ کیا ہے؟ سوالیہ حمزہ ہے نا، سوالیہ نشان. کیا فا پھر، یعنی ان سارے واقعات اللہ تعالیٰ نے جو بیان کر دیے بنی اسرائیل کے بارے میں، وہ جو ماضی ان کا بیان کیا حضرت موسیٰ کے دور کا، حضرت ہارون علیہ السلام کے دور کا، تو اس دور کے بنی اسرائیلیوں کا رویہ تو یہ رہا تھا. اب آج کے دور میں مدینہ میں موجود ہیں، یہ آیات مدینہ میں نازل ہو رہی ہیں، تو مدینہ کے مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ ان کا پیچھے یہ کردار رہا. افتطمعون، کیا تم پھر توقع رکھتے ہو، طمع رکھتے ہو، لالچ رکھتے ہو، خواہش رکھتے ہو. یہ جو ہم طمع کا لفظ بولتے ہیں نا وہ اسی سے ہے کہ کیا پھر تم توقع رکھتے ہو، یعنی وہ والی توقع جس میں ایک خواہش اور بڑی دل کی خواہش موجود. افتطمعون، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو، ان یؤمنوا، ان کا مطلب کہ، اور یؤمنوا وہ ایمان لے آئے. کیا پھر تم توقع رکھتے ہو ان یہ کہ یؤمنو وہ ایمان لے آئے. کون؟ بنی اسرائیل یا مدینہ میں موجود
بنی اسرائیل. مدینہ میں موجود یہودی جو ہے نا وہ، اب جو مدینہ میں، یہ پھر کبھی بات کریں گے، ویسے یہ تفسیری اور تاریخی نقطہ ہے، یہاں پہ بیان کرنے کا نہیں ہے، کہ اب جو مدینہ میں لوگ موجود ہیں نا، دے آر ناٹ اونلی بنی اسرائیل، وہ عرف عام میں یہودی ہیں، ٹھیک ہے. بنی اسرائیل ایک مخصوص نسل، ایک مخصوص خاندان کے لوگ تھے، مذہب ان کا یہودیت تھا زیادہ تر کا. لیکن اب جو مدینہ میں موجود ہیں ان میں انہیں ہم یہودی کہیں گے، ٹھیک ہے. تو ان میں اور نسلوں کے اور خاندانوں کے لوگ بھی شامل ہو گئے ہوئے تھے. بیچ میں اب دیکھیں یہ صدیاں گزر گئی ہیں، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان تقریباً میرا خیال ہے 900 سال یا 1000 سال کا فرق ہے، اگر میں غلط نہیں ہوں تو. لیکن کم از کم بھی ان کے درمیان 600 سال کا فرق ضرور ہے. تو یہ صدیوں بعد کی اب بات کی جا رہی ہے. جسٹ اس سے پچھلی بات جو تھی نا، وہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے دور کی بات تھی. اب کہا جا رہا ہے کہ کیا آج کے دور میں تم ان مدینہ میں موجود جو یہودی ہیں ان سے یہ توقع رکھتے ہو ان یؤمنوا کہ وہ ایمان لے آئیں گے. یہ مضارع والا صیغہ ہے نا، یؤمنوا، وہ ایمان لے آئیں گے. اور کیوں ایمان لے آئیں گے؟ ان کے دل سخت ہو چکے تھے نا، دل سخت ہو چکے تھے، وہ نہیں لائیں ہاں گے. جی ہاں جی. لکم تمہارے لیے، ایکچولی مجھے نا سلائیڈ ٹھیک طرح سے نظر نہیں آ رہی. لکم تمہارے لیے یعنی موجودہ مسلمانوں کے لیے، ان کے کہنے پہ، ان کے رب پہ، ان کے قرآن پہ، ان کے نبی پہ ایمان لے آئیں گے. افتطمعون ان یؤمنوا لکم، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو یہ کہ وہ ایمان لے آئیں گے تمہارے لیے. وقد، اب یہاں پہ غور کیجئے، یہ جو وقد کا لفظ ہے نا، یہ یہاں پہ آپ پہلی دفعہ پڑھ رہے ہیں. ابھی تک جو آپ نے پڑھا تھا وہ آپ یا تو لقد پڑھتے رہے ہیں یا پھر ولقد پڑھتے رہے ہیں. اس طرح کی کنسٹرکشن اس کی اب آئی ہے وا اور قد کے ساتھ. وا کے مطلب مختلف بھی ہوتے ہیں، یہاں اپنی اردو کے لحاظ سے ہم اس کو حالانکہ کہیں گے. یہ اس بات سے کنیکٹڈ ہے کہ تم تو یہ سمجھ رہے ہو لیکن حقیقت یہ ہے وقد، حالانکہ تحقیق، حالانکہ حقیقتاً. کانا، یہ آپ کو پتا ہے کانا وہ تھا. فریقن، فریق ایک گروہ، ٹھیک ہے، گروہ، فرقہ بندی اسی سے نکلا ہوا ہے. کانا فریقن، تھا ایک گروہ، منہم ان میں سے، یسمعون، دیکھیں یسمعون یہ بھی آپ کو پتا ہے اس صیغے کا. یسمعون وہ سنتے تھے، سامیہ سے سامیہ سے سامیہ ہے، سے مضارع ہے، مضارع کا تو مضارع. وہ سنتے تھے کلام اللہ، اللہ کا کلام، ٹھیک ہے، اللہ کا کلام وہ سنتے تھے، اللہ کا کلام. ثم پھر، یحرفونہ، کس کو سمجھ آ رہی ہے کہ اس کے ٹکڑے کتنے بن سکتے ہیں؟ دو، دو، یحرفون اور ہو. ہاں بالکل ٹھیک ہے. یحرفون، یہ والا یحرفون اور ہو، اس کو یعنی کلام کو. ہو کون ہے؟ کلام ہے اللہ کا. یحرفون کون ہے؟ بنی اسرائیل یا یہودی. ثم پھر، یحرفونہ وہ بدل دیتے تھے اس کو، تحریف کر دیتے. حرف جو ہے نا یہ تحریف سے ہے، تو پھر وہ بدل دیتے تھے اس کو. من بعدی، بعد، ما اکلوہ، ما جو یا اس، اکلو سمجھ لیا، وہ اس کو، کس کو؟ کلام کو. آسان زبان میں کہیں گے اس کلام کو سمجھ لینے کے، ٹھیک ہے. ما اکلو اس کو سمجھ لینے کے، اس کو عقل میں لے آنے کے. وہم اور وہ، یعلمون جانتے تھے. افتطمعون ان یؤمنوا کیا پھر تم توقع رکھتے ہو یہ کہ وہ ایمان لے آئیں گے لکم تمہارے لیے. وقد کانا، حالانکہ تحقیق تھا، فریقن ایک گروہ، منہم ان میں سے، یسمعون کلام اللہ وہ سنتے تھے اللہ کا کلام. ثم یحرفونہ پھر وہ بدل دیتے تھے اس کو. من بعد ما عقلوہ بعد اس کلام کو سمجھ لینے کے. وہم یعلمون اور وہ جانتے تھے، یعنی وہ یہ جانتے بوجھتے ہوئے یہ تحریف کرتے تھے. انہیں پتہ ہوتا تھا اللہ کا کلام ہے، اللہ کی بات ہے، اور ہم اس کو
तब्दील करके कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं, इसके बावजूद वो लोग ये जुल्म जो है, ये बदतमीजी करते थे। तो यहाँ एक दो बातें आपको बताने वाली हैं, बहुत डिटेल में मैं नहीं जाऊंगी और डिटेल आपने पूछनी भी नहीं है। अगर मैं डिटेल नहीं बता रही तो इसका मतलब है कि इंशाल्लाह आप अगले सही वक्त पे सीखेंगे। मुख्तसरन क्या है कि अन, ये आपको शायद किसी वक्त पढ़ते हुए कंफ्यूज करे ये वाला लफ्ज के वो ईमान ले आएंगे, इसके लिए तो लफ्ज होता है युमिनूना, ऐसा ही है ना? किसी के जहन में आई थी ये बात? युमिनूना वो सब ईमान लाते हैं या वो सब ईमान मैम लाएंगे? अन की वजह से, अन हाँ की जी, वजह से। लेकिन यहाँ पे अन ने इसके ऊपर एक एक्ट किया है जिसकी वजह से ये थोड़ा बहुत चेंज आया है, लेकिन वो कैसे आता है, चेंज क्यों आया है, और हम इसको फिर किस तरह करेंगे ट्रीट, ये हम इंशाल्लाह अगले लेवल पे पढ़ेंगे। अभी सिर्फ इसका तर्जुमा याद करने की कोशिश करें कि वो ईमान ले आएंगे लकुम तुम्हारे लिए, हालांकि तहकीक अब ये जो काना है, काना एक के लिए इस्तेमाल होता है, वाहिद के लिए, तो यहाँ वाहिद क्या चीज है? ये है फरीक, ग्रोह। वो के ग्रोह जो होता है वो बहुत सारे लोगों का इकट्ठ होता है, ठीक है, लेकिन ग्रोह बजाते खुद वाहिद ही है ना? समझ आ रही है ये बात? ज्यादा ग्रोह जी मैम। होंगे तो हम उनको कहेंगे ना ग्रुप्स। नहीं, ये एक ही ग्रोह है और एक ही चीज हाँ, है। जो एक ग्रुप होता है ना वो एक होता है वाहिद, इसलिए इस वाहिद की वजह से ये काना आया है। काना फरीकुन सही है। था एक ग्रोह, मिनहुम उन सब में से, यानी सारे के सारे ऐसे नहीं थे, कुछ अच्छे मुआहिद मुसलमान थे, सही ईमान भी रखते थे, ऐसी बात नहीं कि सारे के सारे यहूदी, सारे के सारे यहूदी, सारे बनी इसराइल गलत ही थे, ठीक है, इस तरह की बात नहीं, उनमें से कुछ लोग ऐसे थे। और यहाँ पे है कि यस्माऊना, अब देखिए काना की बात हो रही है कि एक ग्रोह ऐसे किया करता था, फिर ये यस्माऊना मुजारे कैसे आ गया बीच में? और हम कह भी रहे हैं, इसका तर्जुमा भी ये लिखा हुआ, सुनते थे, सुनते मैम हैं, काना माजी की वजह से, काना की वजह से है ना। वेरी गुड, ये काना की वजह से, माजी इस्तमरारी की वजह से यहाँ पे ये वाली चेंज आ रही है, यानी इससे हमें ये पता चला, जो हमने QC 2 में पढ़ा था ना, उसमें हमने काना माजी इस्तमरारी का जो टेबल पूरा याद किया था, पढ़ा था, सीखा था, उसमें काना के फौरन बाद मुजारे का वो वाला सीगा लिखा होता था, ठीक है, लेकिन यहाँ काना के फौरन बाद नहीं लिखा हुआ, तो आपने ना परेशान नहीं होना कि काना तो पीछे रह गया, ये अब यस्माउना क्यों सुनते थे लिखा हुआ है, नहीं, इस काना का एक्शन इस पे हो रहा है, इसका असर इस पे पड़ रहा है, दरमियान में कुछ अल्फाज आ सकते हैं, ठीक है, तो काना था ग्रोह कि वो सुनते थे कलाम अल्लाही, अल्लाह का कलाम, और क्या चीज थी इसमें आपको बताने वाली, युहर्रिफूनहु, यहाँ देखिए फिर मुजारे आ गया, जबकि उर्दू में तर्जुमे में क्या लिखा हुआ, वो बदल देते थे, तो फिर ये भी वही हुआ, इस्तमरारी वाला ही सेवा हुआ कि इस काना की वजह से ये इस्तमरारी हो गया, फिर वो बदल देते थे हूँ उसको। और आपको क्या बताने वाली चीज है? बस ठीक है, और कुछ नहीं है। यालमून भी है। हाँ, वहुम यालमून यालमून, भी। और वो जानते थे, ठीक है, ये काना की वजह से ये भी इस्तमरारी की शर्त इस पे लग रही है। अब हम शरह देख लेते हैं कि अफतत माउना, क्या तुम तमा रखते हो, लालच रखते हो, ख्वाहिश रखते हो, यानी ऐसी लालच जो अच्छी हो, कि अहले ईमान इस बात की उम्मीद कर रहे थे कि मदीना के बनी इसराइल यानी यहूद इस्लाम कबूल कर लेंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने उन यहूदियों की यहाँ पे हकीकत बयान की कि उन्हें दावत दो, तबलीग करो, लेकिन अपनी जान उनके लिए गुलाम मत, इनका किरदार इस तरह का है तो उनसे मोहतात रहो। फरीकुम मिनहुम, उसमें यहूद के उन इस बात में ना, फरीकुम मिनहुम, कलाम तब्दील वाला काम कौन करता होता था? इस तरह की आयात हम इसी कोर्स में पहले भी पढ़ चुके हैं ना, और उसमें हमने ये पढ़ा था QC 3 हिदायत और नतीजा के बाद कौन सा पॉइंटर है? बनी इसराइल को दावत, बनी इसराइल को दावत। इसराइल को दावत।
नेक काम करो, अल्लाह से डरो। तिल का अमानी यूं वाला जो है वो चले बहरहाल अभी मेरे जहन में नहीं आ रहा, लेकिन ये आयात इस तरह की हम पढ़ चुके हैं उनसे डरो, कि उस दिन से डरो, ठीक है, उसमें शायद हमने ये पढ़ा है उस कि दिन वो से क्या करते थे, आलिम जो थे ना, यहूदियों के आलिम, वो कलाम को बदल देते थे, छुपा लेते थे, जिनको पता होता था उनके सामने अदल बदल करके पेश करते थे, और जिनको बिल्कुल ही कुछ नहीं पता होता था, जो उन्हीं होते थे, उन बेचारों को उससे तो बात ही सारी छुपा ली जाती थी ना। तो इसलिए ये उन्हीं की तरफ इशारा है कि इसमें यहूद के उन उलमा की तरफ इशारा है जो अल्लाह ताला का कलाम सुनते थे, फिर उसे अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी के मुताबिक बदल देते थे। यही वजह है कि इल्म का गलत इस्तेमाल, यानी ये चीज हमारे बारे में भी कही जा रही है, इल्म का गलत इस्तेमाल करने वाले के मुकाबले में एक आम इंसान के लिए हक को तस्लीम करना आसान होता है, क्योंकि वो हठ धर्म नहीं होता ना। जो इल्म का गलत इस्तेमाल कर रहा है वो हठ धर्म है, वो जिद में है, यानी वो सच हक को जानता है, जानबूझ के गलत कर रहा है। तो ऐसे इंसान की तब्दीली के चांसेस कम ही होते हैं बनिस्बत उसके जिसे बिल्कुल कुछ नहीं पता। हदीस है इस में, अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे इल्म दीन की कोई ऐसी बात पूछी जाए जिसे वो जानता हो, फिर वो उसे छुपाए, तो कयामत के दिन उसे आग की लगाम पहनाई जाएगी। बहुत सख्त हदीस है और ये बड़ी सख्त सजा है। तिरमिज़ी की हदीस नंबर 2649 है। यानी खैर का जो पहलू आपको मालूम है उसे छुपाइए मत। दीन की खैर का, दीन का इल्म जो है वो आपके पास है तो उसे अपने पास संभाल के नहीं रखें, बताएं लोगों को, फैलाएं, तबलीग करें। तो ये चीज मुझ पे और आप पे भी आती है, ये सिर्फ बनी इसराइलियों के लिए नहीं है। हम जो जो सीख रहे हैं वो हमें आगे साथ साथ बताना है, लोगों तक पहुंचाना है। और उसके बाद ये है कि आगे फौरन दुआ भी एक ऐसी आदत से अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, यानी हम इल्म को छुपाने वाले ना। अब इसको जरा आप रिपीट कर लें इस आयत के तर्जुमे को। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ आयत नंबर 75 मुकम्मल हुई। अब आयत नंबर 76 है, तिलावत कौन करेगा? आयत नंबर 76 गुलनूर बुकटी, आप कीजिए तिलावत भी और तर्जुमा भी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना, व इज़ा खला बअदुहुम इला बअदिन क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम लियुहाज्जुकुम बिही इंद रब्बिकुम अफला ताक़िलून। और जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए तो कहते हैं हम भी ईमान लाए, और जब अकेले होता है उनका बाज़ दूसरों के पास तो कहते हैं क्या तुम बयान करते हो उनसे वो जो खोला है अल्लाह ने तुम पर, ताकि वो हुज्जत बनाए तुम्हारे लिए, तुम्हारे खिलाफ उसको तुम्हारे रब के पास। क्या फिर तुम नहीं समझते? सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा, माशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व और इदा जब, व इदा और जब, यानी ये बात भी याद करो कि जब लकू वो मिलते थे, ठीक है, लका वाला टेबल हमने कर लिया हुआ है, लकू वो मिलते हैं, और जब वो मिलते हैं अल्लज़ीना उन लोगों से, आमनू जो ईमान लाए, ठीक है, आमनू जो ईमान लाए, और जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए, कालू तो वो कहते हैं,
आमन्ना हम भी मान लाए। इस तरह की भी आयात हमने QC2 में शुरू में सफ़ा नंबर 2 पे पढ़ी थी, ठीक है, फसादी और बेवकूफ में। तो और जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए तो कहते हैं आमन्ना हम भी ईमान लाए। व इज़ा और जब खला अकेले होता है, ठीक है। अब देखिए फौरन एक फर्क आया है, लकू जमा का सीगा है लेकिन यहाँ पे आ गया वाहिद। और जब ये खला एक के लिए होता था ना, खला खलो, तो ये एक है। तो अब हमने गौर करना है कि एक क्या हो सकता है। व इज़ा और जब खला तन्हा होता है, अकेले होता है, अलग फरीक होता है। बादुहुम उनका बाज फरीक इला होगा वो। बाजिन दूसरों के पास, उनका बाज दूसरों के पास, ठीक है। यानी उनका बाज उनके पास है, कोई उनमें से अलग होता है तो दूसरों से जाके मिलकर फिर वो क्या करता है। और जब अकेले होता है उनका बाज दूसरों के पास, कालू तो कहते हैं, क्या कहते हैं, आ तो हद्दिसूनहुम। इसके कितने टुकड़े हैं? तीन तीन टुकड़े। तीन। हाँ जी, 3 टुकड़े हैं। अतुहद्दिसूना चार हुम। टुकड़े, आ हो गया क्या, चार तुम होंगे ना। हद्दिसूना तुम सब बयान करते हो, हम उनसे यानी मुसलमानों से, कि वो आपस में फिर इस तरह से डिस्कस करते हैं कि क्या तुम सब आपस में ये डिस्कस करें कि क्या तुम सब मुसलमानों से बयान करते हो, क्या बयान करते हो, बिमा वो जो फतह हमने पढ़ा हुआ ना, फतह उसने खोला, खोला है, अल्लाहु अल्लाह ने, फतह अल्लाहु अल्लाह ने खोला है, अलैकुम तुम पर, लियुहाजुकुम। इसके कितने टुकड़े हैं? तीन। हाँ जी, इसके हैं 3 टुकड़े। हाजुरकुम, ताकि वो हुज्जत बनाए तुम्हारे खिलाफ, तुम पर, ठीक है, दलील बनाए तुम पर, ताकि वो हुज्जत बनाए तुम्हारे खिलाफ, भी उसको, उस बात को, उस कलाम को, इंदा पास रब्बिकुम तुम्हारे रब के, ताकि वो हुज्जत बनाए तुम्हारे खिलाफ तुम्हारे रब के पास। ये जो इंदा का लफ्ज होता है ना, ये पास यानी इसका मतलब हमने पास पढ़ा हुआ है ना, ये दोनों सेंसेस में पास यूज होता है, यानी वक्त के एतबार से भी और जगह के एतबार से भी, कि उस वक्त के, हाँ उस वक्त के पास, उस दौरान, या फिर उस मकाम के पास, उस जगह के पास, उस हस्ती के पास। तो यहाँ तुम्हारे रब के पास, यानी ये कोई जगह वाला है। मुश्किल जुबान में बताऊं तो ये ज़र्फ मकानी लिहाज से भी है। पोजेशन के मायनों में आएगा ना ये, सॉरी, पोजेशन के मानी में, हाँ आपके पोजेशन पास, है और रब के दोनों पास। तरह से है, वक्त के लिहाज से भी है और मकाम के लिहाज से भी है। फिर आगे है अफला, क्या फिर नहीं, ताकिलून तुम समझते, अकल से काम लेते, ठीक है, क्या फिर तुम समझते नहीं हो। मेरा ख्याल है क्लास आज ना मेरी ये सिस्टम की खराबी की वजह से लेट हो जाएगी, हर चीज प्रॉब्लम कर रही है। अब हम इसको भी देख लेते हैं। वइदा लकुल्लदीना और जब मिलते हैं उन लोगों से, आमनू जो ईमान लाए, कालू तो कहते हैं आमन्ना हम भी ईमान लाए, वैसा फला बाजुम मिला बाजी, और जब अकेले होता है उनका पास दूसरों के पास, कालू अतुहद्दिसूनहुम तो कहते हैं क्या बयान करते हो तुम उनसे, बिमा जो फतहल्लाहु अलैकुम खोला है अल्लाह ने तुम पर, लियुहाजुकुम बिही इंदा रब्बिकुम, ताकि वो हुज्जत बनाए तुम्हारे खिलाफ उसको तुम्हारे रब के पास। अफला ताकिलून क्या फिर तुम समझते नहीं, अकल से काम नहीं लेते। अब इसकी शरह क्या है कि अल्लाह ताला मदीना में मौजूद यहूदियों की चाल के बारे में बयान फरमा रहे हैं कि जब भी वो मुसलमानों से मिलते तो कहते थे कि हम ईमान ले आए, जबकि इस जुमले से उनकी मुराद ये होती थी कि वो भी तो बहरहाल ईमान वाले हैं, यानी अल्लाह पे, उसके पिछले अंबिया पे, रसूलों पे तो वो ईमान रखते थे। तो ये इस तरह का धोखा देते थे, लफ्जी धोखा, कि हम भी ईमान रखते हैं। इस तरह से वो मुसलमानों को धोखा देने की कोशिश करते थे।
تو ایک تو وہ کردار تھا جو پچھلے بنی اسرائیلیوں کا، یہودیوں کا بتایا اللہ تعالیٰ نے کہ تم ان کے بارے میں اس بات کی امید کر کے بیٹھے ہو کہ وہ ایمان لے آئیں گے. ان کا تو یہ رویہ رہا ہے کہ وہ اللہ کے ہی کلام کو بدل دیتے تھے، اور یہ آج کے بھی یہودیوں کا رویہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ آج بھی اس طرح کے لوگ ہیں. کہ آپ دیکھیں آگے پتہ چل بھی جائے گا کہ کس قدر ہٹ دھرمی اور جہالت کہا جاتا ہے، پڑھی لکھی جہالت ان کی، کہ وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ تورات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کئی نشانیاں موجود تھیں. ان کو پتہ تھا اس طرح کی نشانیوں والے جو ہستی آئے گی وہی آخری نبی ہے. اگر کوئی یہودی بات چیت کے دوران کسی مسلمان کے سامنے ان نشانیوں کے متعلق کچھ بول دیتا تو اسے ڈانٹتے، یعنی اپنے ہی یہودی بھائی کو ڈانٹتے تھے کہ تم مسلمانوں کو ان نشانیوں کے بارے میں کیوں بتا رہے ہو، پلیز اپنے مائکس آف رکھیں، ان نشانیوں کے بارے میں کیوں بتا رہے ہو، اگر تم ایسا کرو گے تو وہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے تمہارے خلاف حجت پیش کریں گے. اس بات پہ میں کہہ رہی تھی پڑھی لکھی جہالت، کہ آپ دیکھیں یعنی انہیں یہ ڈر ہے کہ مسلمان اللہ کو قیامت والے دن جا کے کہیں گے کہ اللہ یہ فلاں یہودی نے نا مجھے یہ بات کی گواہی دی تھی کہ اس نشانی والے جو ہستی ہیں وہ اللہ کے آخری رسول ہیں. تو یہ انہوں نے پھر بھی وہ نشانیاں دیکھ کے ہمیں بھی بتا کے پھر بھی آخری رسول کو مانا نہیں. تو یعنی اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ محتاج ہیں قیامت کے دن کے، اور اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ محتاج ہیں اس وقت پیش کی جانے والی اس حجت کے. ویسے اللہ کو پتہ کچھ نہیں ہے، مطلب تو یہی ہوا نا ان کی بات کا. تو اللہ تعالیٰ تو ہر وقت ہر چیز کی ہر ایک سے خبر رکھتا ہے. یہ حجت پیش کریں یا نہ کریں، ان کو پتہ چلے یا نہ پتہ چلے، اللہ کو تو آلریڈی پتہ ہے کہ یہودی کیا کرتے ہیں، کیا سوچتے ہیں، کیا منافقت کرتے ہیں. تو یہ ایک عجیب سی ان کی نا لاجک تھی کہ وہ اس طرح کی جہالت کرتے تھے کہ اپنے ہی لوگوں کو اس وجہ سے ڈانٹتے تھے کہ یہ تو اللہ کے سامنے جا کے تمہارے خلاف گواہی دے دیں گے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کو سمجھنے کے معاملے میں وہ کتنی پستی کا شکار تھے. وہ اس گمان میں تھے کہ اگر وہ دوسرے لوگوں سے اپنے کرتوتوں کو چھپائے رکھیں گے تو اللہ بھی اسے نہیں جان سکے گا یا ان کی پکڑ نہیں کر سکے گا. تو کیسی عجیب سی بات تھی نا. اب اس آیت کو بھی آپ ریپیٹ کر لیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے. قالو، تو وہ کہتے ہیں آمنا. یہ ہاں یہاں پہ ایک بات ہے غور کرنے کی. لقو وہ ملتے ہیں، جبکہ یہ جو لفظ ہے یہ ماضی کا ہے نا، لیکن یہ چینج آیا ہے اذا کی وجہ سے. ٹھیک ہے، اذا اس کی معنی نہیں اس طرح کا چینج لے کے آتا ہوگا. قالو، تو وہ کہتے ہیں آمنا، ہم بھی مان لائے. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ، اور جب اکیلے ہوتا ہے ان کا بعض دوسروں کے پاس. قالوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ، تو کہتے ہیں کیا تم بیان کرتے ہو ان سے بما کو جو فتح اللہ علیکم کھولا ہے اللہ نے تم پر. لیحاجوکم، تاکہ وہ حجت بنائیں تمہارے خلاف بھی اس کو. عند ربکم، تمہارے رب کے پاس. افلا تعقلون، کیا تم سمجھتے نہیں. اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہاں پہ خاص چیز کیا ہے. یہ کی ورڈز ہیں اس مضمون کو یاد کرنے کے، کلام تبدیل کو یاد کرنے کے، کہ افتتمعون کلام یحرفون عقلوه اتحدثونهم لیحاجوکم. یہ ساری وہ چیزیں ہیں، یہ وہ الفاظ ہیں جو آپ کے لیے کی ورڈ کی حیثیت رکھتے ہیں، اور آپ کو تھوڑا بہت نا یہ سمجھ بھی آ جائے گی کہ یہ کون سا ٹاپک ہے اور یہاں کیا بات ڈسکس ہو رہی تھی. یہ مثال اس طریقے سے آپ کو آج پہلی دفعہ دی گئی ہے جبکہ آخری کلاس ہے. پہلے کلاس کے طویل ہو جانے کی وجہ سے، سلائیڈز بہت زیادہ ہو جانے کی وجہ سے شاید منتظمین نے اس کو اس طرح نہیں شامل کیا، لیکن آخری کلاس میں آپ کو یہ ایک برڈ آئی ویو دے کے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ خود اپنے طور پر جب قرآن پڑھیں سیکھیں تو ان آیات میں سے نا اس طرح کے کچھ الفاظ جو ہیں نا کی ورڈز جو بہت پرومیننٹ ہوتے ہیں اور ان آیات میں آنے والے مضمون کو کھول کر بیان کر دینے والے ہوتے ہیں، تو آپ اس طرح کے کچھ جو ہے نا ورڈز پک کر لیا کریں. تو جب وہ پک کر لیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہاں ان آیات میں اس طرح کا موضوع ڈسکس ہوا ہے. الحمدللہ یہاں پہ ان آیات کا ترجمہ مکمل ہوا. یہ اس کی
रवां तर्जुमा है, बामुहावरा तर्जुमा है, इसको आप बाद में अच्छे तरीके से एक दफ़ा रिपीट कर लीजिएगा। ये असबाक हैं जो हमने क्लास के शुरू में किए थे, अभी मैं दोबारा रिपीट नहीं कर रही। इनाया से हमें ये दुआ सीखने को मिलती है कि अल्लाह मुझे कुरान मजीद के हर हिस्से पर ईमान लाने की और उसे दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमा। और प्लान क्या है कि इंशाल्लाह किसी भी बात पर अमल करने या उसे फैलाने से पहले मैं उसे कुरान और हदीस की रोशनी में चेक करूंगा। अस्मा और अफ़ाल इन आयात के क्या है, यहाँ पे आपको सिर्फ मेरा ख्याल है एक ही इसम सिखाया जाएगा और वो क्या है, फरीकुन ग्रोह, और फुरका ग्रोह की जमा है, ग्रुप और ग्रुप्स। तो फरीक वाहिद है, फुरका उसकी जमा है। इस तरह के और भी जमा आपने बनाए हुए हैं, किसी के जहन में आ रहा है कोई और? यहाँ शरीक रब्बुन शुरका, शरीक रब्बुन शुरका, अरबाब। शुरका। जी बिल्कुल, इसी पैटर्न पे शुरका वाला भी बनता है। अब हम अफ़ाल को देख लेते हैं। तीन हरूफ वाले सेहतमंद अफ़ाल कौन कौन से हैं? वो अफ़ातत माऊना से तामिया। तो ठीक है, सामिया के पैटर्न पे है। तामिया उसने चाहा, उसने ख्वाहिश की, उसने तवक्को की या उसने लालच की। ठीक है, लेकिन अभी फिलहाल आप तवक्को वाला ही लफ्ज़ याद रखिए। उसने तवक्को की और वो क्या है? तामिया, यतमाउ, इत्मा, तामिउन, मतमून, तामुन। ठीक है, उसके बाद सामिया ही के पैटर्न पे ये सामिया है, यहाँ पे सामिया यसमाउ, इस्मा, सामे मसमू और सामून या समादुन, दो इसके हैं, दो मस्तर। लेकिन आपने आज शायद पहली दफा ये ऐसा देखा हो कि यहाँ सामिउन के अलावा और भी कोई फाइल लिखा हुआ है, वो लिखा हुआ है समीउन। इस पर डिटेल में तो इंशाल्लाह QC4 में बात होगी, लेकिन समीउन भी समटाइम्स फाइल की उस जगह पे इस्तेमाल हो सकता है। असल में फाइल सामिउन ही है। समी के बारे में अभी सिर्फ इतना बता देती हूँ कि ये असल में सिफ्त होती है, इसम सिफ्त जिसे हम कहते हैं ना, ये वो होती है। तो समीउन, अलीमुन वो इसी तरह के हैं। अब सामिया ही के पैटर्न पे क्या है? आलिमा, यालमु, एलम, और आलिमुन, मालूमुन, और इल्मुन। ठीक है, ये हम QC1 में कर चुके हैं। फतहा वाला भी कर लिया हुआ है, फतहा, यफ्ताहु, इफ्ता, फातिह, मफ्तूह और फतहुन। अब हम देखते हैं तीन हुरूफ वाले कमजोर अफाल और हमजा वाले अफाल भी और यकसा हुरूफ वाले भी। देखते हैं इसमें कौन कौन सा आता है। लाकिया, ये ना वैजा लकुल लजीना, ये उससे आया है। लाकिया, लकू लाकिया वाले टेबल से आया हुआ है। लाम काफिया इसके रूट लेटर हैं। राजिया के पैटर्न पे होगा। बाब इसका क्या होगा? समिया। सामिया। नहीं सामिया, नहीं, बाब समिया है। सामिया है, इसका बाब सामिया है। इतना शक क्यों कर रहे हैं? सिस्टर गुलनूर ने वो बिल्कुल लिकाओ ठीक लिखो बताया। तो सॉरी, वो मजीद भी साथ साथ चल रहे हैं ना, तो वो लिकाओन था तो नहीं बस नहीं, आप ये भी थोड़ा ज़हन में रखा करें ना, ये नीचे साइड पे ये भी देखा करें। ये मजीद फी का अभी आगे ये तो देखेंगे। अल्फ ये है। मजीद फी वाला नहीं है, ये सुलासी मुजर्रद वाला है। लाकिया वो मिला, यलका वो मिलता है या मिलेगा, इल्का मिल, या उसने मुलाकात की भी हो सकता है। इसका लाकिया, उसने मुलाकात की। लाकिया, यलका, इल्का, लाकिन, मलकीयुन और लिकाउन, मिलना, मुलाकात करना। ठीक है, ये है। तो इसको याद रखिए, इसे मजीद फी से मिक्सअप ना करें। सिस्टर गुलनूर ने इसे सही पहचाना कि ये सुलासी मुजर्रद में सामिया के बाब से है। दा के पैटर्न पे है जी खला, ये भी हम QC2 में कर चुके हैं। खला, यखलू, उखलू, खालिन, मखलूबुन अनहु और खुलूबुन। ठीक है, तो ये इसका ये बाब नसर से है। जी, ये बाब नासरा से है। अब हम मजीद फी को देखते हैं। ठीक है, मजीद फी वाले कौन से अफाल यहाँ पे आए हैं? सबसे पहले असलमा के पैटर्न पे आमना, आमना वो ईमान लाया, युमिनु वो ईमान लाता है, लाएगा, आमिन ईमान ला, मुमिनुन मुअम्मनुन ईमानुन। ठीक है, ये तो बहुत आसान है, मजे के हैं, तो ये तो ज्यादा जल्दी हमें समझ आते हैं। फिर उसके बाद क्या? हर्रफा, आमना वो ईमान लाया, हर्रफा उसने तहरीफ की, उसने तब्दीली की, उसने बदला, तब्दील किया। अल्लामा के पैटर्न पे हर्रफा, युहर्रिफु, हर्रिफ, मुहर्रिफुन, मुहर्रफुन, तहरीफुन। तालीमुन बनता है ना,
अल्लामा वाले का तालीमुन, तो यहाँ तहरीफुन यानी ये बाबे तफ़ईल है और इसका पैटर्न अल्लामा वाला है। इसी तरह अल्लामा ही के पैटर्न पे है हद्दसा, उसने बयान किया, उसे कुछ मतलब ज्यादा ही बयान करा ना। यहाँ आतु हद्दिसूना हुम, क्या तुम बार बार बयान करते हो उनके सामने, बहुत ज्यादा बयान करते हो। और भी इसके आप डिक्शनरी में देख लीजिएगा, हद्दसा का कोई और भी अगर मीनिंग है तो वो भी ज़हन में रख ले। इसका वैसे जो सुलासी मुजर्रद वाला हदसा है, मेरा ख्याल है वो शायद वो नहीं, कुरान में एक दफा भी इस्तेमाल नहीं हुआ, इसी तरह के अल्फाज इस्तेमाल हुए ये वाले। हद्दसा युहद्दिसु हद्दिस, मुहद्दिसुन मुहद्दसुन, तहदीसुन, तालीमुन के पैटर्न पे तहदीसुन, तफईलुन के बाब से तहदीसुन, ठीक है। और उससे अगला जो है लफ्ज ये हासबा के पैटर्न पे है, लेकिन आपको देखने में बड़ा डिफरेंट लगेगा। ये आया है इसमें से, युहाजूकुम में से। असल में लफ्ज क्या है? युहाजूना, ठीक है, युहाजूना। और ड्यू टू सम रीजंस जो हम अगले लेवल्स में जाके सीखेंगे कि इसकी वो कौन सी चीज हज़फ हुई और क्यों हज़फ हुई। हाजा, उसने हुज्जत बयान की, उसने दलील बयान की। समटाइम्स इसका मतलब ऐसे भी होता है कि बहुत ज्यादा बहस करना, बहुत ज्यादा शब्दोमत के साथ, जोर शोर के साथ किसी बात को मनवाने के लिए अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना, वो होता है हाजा। तो आप सिंपली इसको तर्जुमे को इस तरह याद कर लें जैसे जो आयत में इस्तेमाल हुआ है कि ताकि वो हुज्जत बयान करे तुम्हारे लिए, तो यहाँ पे आ जाएगा हाजा, उसने हुज्जत बयान की। हाजा युहाजु हाजिज, हाजिज, ठीक है, ये दो है ना। ये अब देखिए एक मजे की बात है कि ये हासबा के पैटर्न पे तो है, मजीद फी में है, लेकिन इसके रूट लेटर जो है ना कहाँ से आए हैं? ये रूट लेटर हमें बता रहे हैं कि ये यकसा हरूफ वाला भी है, ठीक है, यकसा हरूफ वाला मजीद फी है हासबा के पैटर्न पे। हाजा युहाजु हाजिज, और आपको नजर आ रहा है नीचे ये हाजा वाला? इस पे फाइल और मफूल दोनों पे जबर है। हाँ जी हाँ जी, वो मैं बाद में बताऊंगी, जो मैं पूछ रही हूँ वो बताएं। हाजा वाला टेबल सबको नजर आ रहा है? जी जी मैम। जी मैम आ रहा हाजिज, हाजिज, ठीक है, और ये अमर है। उसके बाद है मुहाजुन, मुहाजुन ये है फाइल, और इसका मफूल लिखा हुआ है मुहाजुन, ठीक है, यानी फाइल और मफूल दोनों एक जैसे हुए हैं। मुहाजुन, मुहाजुन, और फिर मस्तर क्या हुआ? मुहाजतुन, मुहाजतुन, मुहासबतुन था ना, मुहाजतुन। ये फाइल और मफूल को छोड़ के बाकी सारा समझ आ गया ना? डाइजेस्ट कर लिया? जी मैम। जी सही है मैम। अब पता है क्या बात ये है कि ये लफ्ज आपके सामने लिखा होगा तो आपने पहले सबसे पहले इसके रूट लेटर निकालने हैं। रूट लेटर आपको पता चल जाएंगे, हा जीम जीम, इससे आपको पता चल गया ये तो यकसा हरूफ वाला है। लेकिन अब हज्जाजा नहीं लिखा हुआ, हज्जा नहीं लिखा हुआ, ठीक है, हज्जा, हज्जा नहीं लिखा हुआ, तो आपको पता चल गया कि कुछ जायद है। और फिर वो आप देखेंगे जायद क्या है, वो आपको यहाँ से नजर आ जाएगा, हज्जा नहीं हाजा लिखा हुआ है, तो इसमें तो अलिफ जायद है। फिर आप अलिफ की जगह देखेंगे कि वो किस जगह पे ज्यादा आया है, वो आया है सेकंड प्लेस पे ज्यादा। तो फिर आपने याद कर लेना है कि ऐसा केस हमने कौन सा पढ़ा था, ऐसा केस हमने हासबा का पढ़ा था कि हा सीन बा में पहले लेटर के फौरन बाद अलिफ ज्यादा आ गया था। इस चीज ने हमें ये बता दिया कि ये हासबा के पैटर्न पे जाएगा और ये मजीद फी है, यानी यकसा हरूफ वाला मजीद फी। और मुफालता का। हाँ जी, मुफाअलतुन वाले। अच्छा जी, उसके बाद क्या है? हाँ, फाइल मफूल। मुझे नहीं याद कि आप लोगों को ये बात याद होगी कि नहीं, मगर इतना अच्छी तरह जानती हूँ कि गालिबन तीसरी क्लास थी जिसमें मैंने आपसे कहा था कि फाइल और मफूल मजीद फी के बनाने का एक पेट पैटर्न है,
ٹھیک ہے، اسی لیے مزید فی بہت آسان ہوتے ہیں کہ ان کا جو طریقہ آپ کو پہلے دن بتا دیا ہے نا کہ ایسے آپ نے منہ لگانا ہے، ایسے آپ نے سیکنڈ لاسٹ کو زیر دینی ہے، تو پھر آپ کا کیا بن جائے گا جی، فائل بن جائے گا. اور پھر آپ نے شروع میں منہ لگانا ہے، سیکنڈ لاسٹ کو آپ نے زبر دے دینی ہے، تو آپ کا مفعول بن جائے گا. لیکن میں نے ایک بات یہ بھی کہی تھی کہ ان ویری ریئر کیسز کوئی ایکسیپشنز ہو جاتی ہیں، اور یہ وہی ایکسیپشن والا کیس ہے. ٹھیک ہے، مزید فی کے میم ایک اور جگہ بھی ہے، ایک اور جگہ بھی ایسے جی کیس تھا، وہ جگہ جیسے یاد وہ کروا دیں، میں بھی خرہ میں، کون سی تھی؟ وہ خرہ میں خرر تھا، دو چیزیں تھی، دو راہ تھے، تو اس میں ہم لوگ کنفیوز ہو گئے تھے کہ ادھر خرر کیوں آئے گا، فعل امر میں تھا کہ خر آ جائے گا، لیکن خرر بھی تھا، تو اس میں تھوڑا ہم کنفیوز ہو گئے تھے. نہیں بعد میں پھر سسٹر، سر وہ جو افراد خرہ جو تھا نا، وہ ہم، ثلاثی مجرد کا یکساں حروف والا کیس ہے، اور اس کا خرر نہیں تھا. ہاں دوسرا وہ آپ نے پڑھا تھا اخرر، خرہ اور اخرر، اخرر اخرر. ڈبل تو رات ہے. یہ اسے تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے، بس آپ نے یہ یاد رکھنا ہے. اس طرح کے اور بھی چند ایک الفاظ ہیں جو قرآن میں آئے ہیں مزید فی کے، لیکن ان کا فاعل اور مفعول بالکل ایک جیسا ہوتا ہے. تو ابھی آپ بالکل اس کو بس اچھی طرح یاد ہی کر لیں کہ یہ جو ہے اس کا فاعل اور مفعول اس طرح سے ہی آئے گا. لیکن اگر وہ جیسے سسٹر گلنور نے بتایا نا، آپ نے خرہ کو اگر کھول کے بولنا تھا تو اخریر کر دیا تھا، تو اگر کھولنا ہو نا، جیسے یہ حاجج کو کھولا ہوا ہے، تو کھول کے لکھیں گے تو پھر اس میں گنجائش ہے زیر اور زبر لگا کر الگ الگ بنانے کی. وہ پتہ کیا بن جائے گا؟ مہاججن، مہاججن. سمجھ آ رہی ہے؟ مہاججن، مہاججن. اس طرح اس کا فاعل اور مفعول الگ الگ وہ اسی پیٹرن پہ بن سکتا ہے جو آپ شروع سے مزید فی کا سیکھتے آئے ہیں. لیکن یہ بھی آپ کو ایک طریقہ سکھایا گیا ہے کہ یہ بھی ہوتا ہے، اور زبان میں شاید زیادہ استعمال یہی ہوتا ہے، اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کہیں کہیں ریئر کیسز میں ایکسیپشنز ہو جاتی ہیں، اور یہ مہاجن مہاجن دونوں جو ہیں افعال ایک جیسے بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ آگے چلیں، سمجھ آئی ہے نا؟ کوئی چیز مشکل تو نہیں لگی؟ اتنی خاموشی ہے کہ لگتا ہے مشکل نہیں نہیں. میم، ایک اور نہیں میم چیز بھی کوئی وہ تھا. ہاں نہیں کوئی بس مشکل نہیں ہے. ہاں کر لیا ایک کریں، اور میری تو سانس تھوڑی سی رک گئی تھی کہ نہیں سمجھ آئی ہوئی کسی کو. نہیں میم، ایک اور چیز تھی، جیسے جو حدث والا ہے، اس میں ہم حدیث کا وہ آ حدیث، رہا ہے ہاں کہ اس نے سسٹر، بات کی، تو حدیث ذرا اس سے اس میں ڈفرینٹ لفظ وہ ہے. ٹھیک ہے، لفظ حدیث ہے اسی سے لیکن بنا اس میں ہوا ہوتا ہے. بات ہے. ہاں، ہاں اس سے حدیث جو ہے نا وہ، چلے آپ وہ QC فارم میں جائیں گے تو پھر آپ کو زیادہ اچھا سمجھ آئے گا کہ حدیث کس پیٹرن کا لفظ ہے. لیکن فی الحال ابھی آپ کو صرف اتنا بتا دیتی ہوں کہ حدیث کا مطلب ہوتا ہے نئی بات بتانا. ٹھیک ہے، اور یہ جو حدثہ والے ہیں اور جو یہاں پہ لفظ استعمال ہوا تحدثونہم، وہ تحدثونہم ہے کہ تم ان کو بار بار بتاتے ہو، زیادہ بتاتے ہو بہت، کہ ہمارے پیغمبر ایسے ہیں، ہمارے رسول ایسے ہیں، ہم نے تو تورات میں ایسی نشانیاں پڑھی ہیں، اور وہ واقعی تھیں. آگے جب آپ اگلے لیول پہ جائیں گے نا 6 میں، تو آپ یہاں 4 میں ہی یہ آیت آ جائے گی کہ وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچانتے تھے، یہودی بنی اسرائیل اس طرح پہچانتے تھے جیسے کوئی اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے. کما یعرفون ابناءہم، تو وہ تو اپنے بیٹوں کی طرح پہچانتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. ایک ایک نشانی جو تورات میں بتائی ہوئی تھی این ایگزیکٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر فٹ ہو رہی تھی. کلے عام سب کو سمجھ آ گئی تھی کہ وہ آخری رسول بلا شک و شبہ یہی ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے نہیں مانا تھا. تو اسی لیے یہاں تحدثون کا ہے کہ وہاں ان کی پرانی کتابوں میں، روایات میں یہ چیز
बहुत क्लियरली बताई हुई थी और ये बहुत क्लियर जानते भी थे, और इसी तरह उनका जिक्र भी होता था, आपस में बहुत ज्यादा जिक्र होता था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने का, कि अनकरीब आने वाले हैं, मतलब दौर का भी इन्हें थोड़ा बहुत अंदाजा था कि इस दौर में आएंगे, तो उन्हें पता होता था कि अब हालात ऐसे हो गए, अब वो नबी के आने का वक्त हो गया है। तो ये बड़ी कॉमन बात थी इनके लिए, इसीलिए यहाँ पे तुहद्दिसूना का लफ्ज आया है कि बहुत ज्यादा बताने बयान करने का मामला बहुत ज्यादा था। हाँ, इनके तो राहब को पता था, जब हजरत सल्लल्लाहु छोटे थे अपने चचा के साथ जा रहे थे तो उनके राहब ने उनको पहचान लिया था उनके हाँ पीछे जी मोहर से। जी, बिल्कुल ऐसे ही है, तो वो तो उलमा जानते सारे थे। बहुत अच्छी तरह जानते थे, क्योंकि उलमा ने तो तौरात पढ़ी हुई थी ना। तो चले आगे चलते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स 3 ग्रामर में हम आज आखिरी लफ्ज की प्रैक्टिस कर रहे हैं। तवल्ला, सफ़ा 10 है, इशारा डी है। इस सबक में हम तवल्ला पढ़ेंगे। तवल्ला का पैटर्न क्या है? तदब्बरा, यानी ये तदब्बरा वाले वजन पे इसके भी सिगे बनेंगे। जैसे आपने तदब्बरा का टेबल बनाया वैसे ही आप तवल्ला का बनाएंगे। आगे चलने से पहले आपको ये बता दूं, पूछ लूं कि हमने इस तरह के कुछ अल्फाज पहले भी पढ़े हैं, सीखे हैं? वल्ला, यस मैम, ये तो वल्ला पढ़ा है। वल्ला पढ़ा है, वल्ला और क्या पढ़ा पढ़ा है? हाँ। और अलका, वल्ले- ना वो तो सॉरी, उसमें नहीं है तो। और क्या पढ़ा है? नहीं, वल्ला के अलावा, तवक्कला, सॉरी सिस्टर समझ नहीं आ रही। तवक्कल, बस तवक्कल, इतनी ज्यादा आवाज कट रही है ना, मुझे बिल्कुल नहीं पता चल रहा आप क्या कह रहे हैं। एनीवे, अभी नज्जा, आपकी असाइनमेंट है। तवक्कला, अता, मैम नज्जा, तवक्कला। नहीं, तवक्कला को छोड़ दे, तवक्कला तो बिल्कुल डिफरेंट लफ्ज है। नहीं, QC2 में कुछ पढ़ा है बिल्कुल आपने डिफरेंट है ऐसा? वल्ला, वल्ला पढ़ो, नहीं वल्ला। सिस्टर, वल्ला पढ़ा था। सिस्टर वल्ला, अच्छा कौन सिस्टर बताएंगी? वल्ला हमने QC2 में पढ़ा। जी सिस्टर्स, आवाज सब कुछ क्लियर है, नजर आ रहा है? जी मैम। चले, क्लियर हमने है। बात जहाँ हमने पे क्लोज की थी वहीं से स्टार्ट हमने करते हैं। जल्ला, नहीं आप, हमने जल्ला भी अच्छा पढ़ा था। चलिए, नहीं सिस्टर देखिए, इररेलेवेंट चीजें ना बोले, ज्यादा टाइम इस पे लग जाता है, क्लास ऑलरेडी ज्यादा टाइम पे जा रही है। अब आपकी असाइनमेंट है, आपने ढूंढना है कि आपने QC2 में इससे मिलता जुलता कौन सा ऐसा लफ्ज पढ़ा है, और आपने ये भी ढूंढना है कि QC3 में आपने इस तरह के कौन से पढ़े हैं। फिलहाल तो मैं आपको बता, इस तरह से मतलब क्या है, जिनके रूट लेटर क्या थे? रूट लेटर क्या हो सकते हैं? इसके रूट लेटर क्या है? वाओ लाम और या। वाओ लाम या, वाओ लाम या वाले रूट लेटर के आपने ढूंढने हैं 2 में भी और 3 में भी कि आप कौन कौन से अफाल पढ़ चुके हैं। चले, अभी रिसेंटली हमने चूंकि वल्ला पढ़ा था तो मैं उस पे बात कर, वला से, लेकिन वल्ला जो है ना वो अल्लामा के वला पैटर्न पे से था। मुझे नहीं समझ आ रही आपने वल्ला को कैसे QC2 में डाल दिया है पकड़ के। QC2 की वो चीज नहीं है। आई एम सॉरी, मेरा जितना वो आज था ना फोकस कि मैं आज क्लास जल्दी खत्म करूंगी क्योंकि आपसे और कुछ बातें करनी थी, लेकिन उतना ही आज मुझे IT की चीजें बहुत ज्यादा रुलाने के करीब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तवल्ला, इसके रूट लेटर है वाओ लाम और या। अब आपने ये देखना है कि ये सुलासी मुजर्रद है, सेहतमंद है, कमजोर है, या मजीद ही का कोई केस है। तो हम ले लेते हैं वाओ लाम या ने तो और वाओ ने भी हमें फौरन ही बता दिया कि सुलासी मुजर्रद तो ये हो सकता है शायद, लेकिन सेहतमंद नहीं हो सकता। ऐसा ही है, ये तो आपको पहली नजर में पता चल गया ना। जी ठीक जी है, मैम। वाओ ने भी बता दिया, या या की ने भी वजह बता से। दिया कि ये कमजोर है। या ने भी हाँ
یہ اور کمزور ہے، ہاں جی، صحیح ہے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ اگر کمزور ہے تو یہ ثلاثی مجرد کا کمزور ہے یا پھر مزید فی کا کمزور ہے۔ تو ثلاثی مجرد کے کمزور تھوڑے سے یاد کریں تو وہ کس طرح کے ہوتے تھے، وہ تو 3 ہی حرف ہوتے تھے، ٹھیک ہے؟ جی یہ مطلب آپ کو یہ جو شد ہے نا، یہ والی تشدید تھوڑی سی کنفیوز کر سکتی ہے کہ ہاں تشدید ہے، واو لام یا ہے روٹ لیٹر، تو پھر یہ کمزور افعال، ثلاثی مجرد کے کمزور افعال کا وہ والا ہے جو جس پہ یکساں حروف بھی ہوتے ہیں، یہ شد آپ کو شاید کنفیوز کر دے، لیکن روٹ لیٹر پتہ ہوں گے تو آپ کنفیوز نہیں ہوں گے کہ روٹ لیٹر تو واو لام یا بن رہے ہیں، یعنی کوئی حرف دوبارہ ریپیٹ نہیں ہو رہا، واو الگ ہے، لام الگ ہے، یا الگ ہے، یکساں حروف کیس نہیں ہے۔ اس سے پتہ چل گیا کہ یہ ثلاثی مجرد بھی نہیں ہے، یعنی صحت مند بھی نہیں ہے، ثلاثی مجرد بھی نہیں ہے، تو پھر یہ کیا ہے؟ یہ یہ مزید فی فی ہے۔ ہے، اب یہ اب آپ کے مزید لیے فی ہے۔ چیلنج کیا ہے؟ چیلنج کیا ہے مزید فی کا؟ مزید فی میں تو آپ نے واللہ پڑھا تھا، ابھی کسی سسٹر نے کہہ بھی دیا تھا، تو واللہ تو یہ بالکل نہیں، وہ تو باب ہی اور ہے، وہ علامہ کا پیٹرن ہے۔ آپ نے واللہ سے تولہ کیسے ڈیفرینشیٹ کرنا ہے؟ واللہ میں آپ کو تشدید زیادہ نظر آئی تھی، سسٹر آپ غور سے سن لیں، واللہ میں آپ کو تشدید، صرف تشدید زیادہ نظر آئی تھی، اس لیے آپ نے اسے علامہ کے پیٹرن میں ڈال دیا، ٹھیک ہے؟ اب اگر آپ کو یہ لگے کہ واللہ تولا یہ علامہ کا پیٹرن ہے، ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں ہاں یہ تو علامہ کا پیٹرن ہے، تو آپ نے غور کرنا ہے کہ علامہ کے پیٹرن میں مزید ہوتا کیا تھا؟ صرف ایک شد زیادہ ہوتی اور کچھ بھی زیادہ نہیں ہوتا تھا، لیکن اب آپ مجھے سب اکٹھے بتائیں، یہاں ایک تو آپ کو روٹ لیٹر میں واو لام یا میں ایک تو آپ کو یہ تشدید زیادہ نظر آ رہی ہے، اور زیادہ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ اس کے اوپر کھڑی زبر ہے، کھڑی آپ کو تا زبر ہے۔ زیادہ نظر آ رہی ہے، اور مزے کی بات یہ کہ تا آپ کو شروع میں زیادہ نظر آ رہی ہے، تو یہ کیس ہم نے کہاں پڑھا تھا؟ تدبرہ میں، ٹھیک ہے؟ تفاعل کے باب میں، تفاعل کے باب میں ہم نے یہ سیکھا تھا کہ تفاعل والے باب کے الفاظ کے شروع میں تا زیادہ آتی ہے اور اس کے سیکنڈ لاسٹ حرف پہ تشدید زیادہ آتی ہے، اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کو ہم علامہ میں نہیں ڈالیں گے، ہم اس کو تدبرہ میں ڈالیں گے۔ اب سمجھ آئی؟ جی میم، یعنی یہ بات پہ نا اتنا وقت صرف اس لیے لگایا ہے کہ آپ کو پرسوں ایک بڑی انٹرسٹنگ لیکن بہت ہی امپورٹنٹ اسائنمنٹ ملنے والی ہے جو ہر اسٹوڈنٹ کے لیے لازمی ہوگی کرنی، ہر اسٹوڈنٹ کے لیے وہ مسٹ ہے، اس سے کوئی جان نہیں چھڑا سکتا، ٹھیک ہے؟ تو اس کے لیے یہ آپ کو یہ کانسیپٹ بہت کام آئے گا۔ اصل میں اسائنمنٹ میرا مقصد نہیں ہے، اصل میں مقصد یہ ہے کہ حق ادا ہو جائے QC3 کو پڑھنے اور سیکھنے کا، تو آپ ابھی اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں اور اپنے دل میں وعدہ بھی کریں کہ آپ نے QC3 کا حق ادا کرنا ہے، گرامر کا، اس سارے کانسیپٹ کو سمجھ کے۔ میں آپ کو مختلف الفاظ دوں گی، ان کا کوئی ہنٹ آپ کو میں نہیں دوں گی، صرف ایک لفظ آپ کے سامنے آئے گا، آپ نے خود فیصلہ کرنا ہوگا کہ اس کو میں نے کس پیٹرن پہ ڈالنا ہے، اس کو میں نے کس باب میں ڈھونڈنا ہے، سمجھ آ گئی؟ تو اتنی دیر میں نے تولا اور تدبرہ کا جو آپریشن کیا ہے نا، وہ اس لیے کیا ہے، واللہ سے اس کا جو فرق بتایا ہے وہ اسی وجہ سے کیا ہے کہ اگر یہ چیز آپ کو سمجھ آ جائے نا، یو بلیو می کہ یہ QC3 آپ کے لیے حلوہ اور کھیر تو کس یاد میں یہ آپ کے لیے بہت ہی ایزی چیز ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ قرآن آسان ہے، اللہ کا اپنا دعویٰ ہے، تو دل سے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کانسیپٹ کو ہمارے لیے بہت آسان کر دے اور آپ کو یہ سمجھانا اور بتانا میرے لیے بخشش کی گواہی بن جائے۔ اچھا جی، مزید بھی وہی بات جو ابھی تولا اور تدبرہ میں ہم نے ڈسکس کی کہ مزید فی میں کچھ نہ کچھ زیادہ ہوتا ہے 3 حروف میں سے، تو یہاں جیسے یہاں تشدید زیادہ تھی،
اور یہاں حمزہ زیادہ تھی تو اسی کو مزید فی کہا جاتا ہے. اس طرح کے مزید فی ہم نے ابھی تک 8 سیکھے ہیں جو ہے تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہے. علامہ حاسبہ اسلم، اس میں تشدید زیادہ ہے، حاسبہ میں الف زیادہ ہے، اسلمہ میں حمزہ زیادہ ہے. اس کے بعد ہے اختلاف مت کیجئے، استغفار کیجئے، اختلف استغفر. تو اس میں شروع میں الف زیادہ ہے، تھرڈ نمبر پہ تا زیادہ ہے، جبکہ دوسرے والے میں بھی بالکل شروع میں ہی الف سین اور تا زیادہ ہے، است زیادہ ہے. تو یہی چیزیں ہیں جو ہمیں یہ زیادہ والی چیز کو اگر ہم سارٹ آؤٹ کرنا سیکھ لیں تو ہمیں مزید فی آ گیا. تدبر کیجیے، تدبر اور تدارس کیجیے تاکہ اللہ کی جانب بہتر ہو. انقلاب، تدبرا تدارسا انقلابا. اب اس میں ہم نے یہ سیکھا کہ یہاں پہ شروع میں تا زیادہ ہوتی ہے، سیکنڈ لاسٹ پہ تشدید زیادہ ہوتی ہے. یہ تفاعل کی پہچان ہے. تفاعل کی پہچان کیا ہوگی؟ شروع میں تا زیادہ ہوگی اور درمیان میں الف، ایک منٹ، تھرڈ پہ الف شد ہوگی، تھرڈ پہ شد ہوگی، تھرڈ میں الف ہوگا. تھرڈ میں شد ہوگا. نہیں الف ہے. تدارس بھی سیکھ کیسے رہے ہیں، یار؟ ٹھیک ہے، تدارس سیکھ رہے ہیں نا، یہاں تشدید کا کوئی کیس نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو تدارس، تو اس میں آپ نے یہ اس کے روٹ لیٹر دیکھیں نا، دال را سین ہے نا، تو پھر زیادہ ہوا شروع میں تا، اور اس کو ہمیں کیا بولنا چاہیے؟ سیکنڈ. اصل تھرڈ والوں نمبر کے پہ مڈ میں تھرڈ ہے. نمبر Third پہ number الف پہ. زیادہ ہے، یعنی شروع کا تا اور تیسرے نمبر پہ الف زیادہ ہو جائے تو وہ پھر تفاعل کا کیس ہوتا ہے. اور اسی طرح اب انقلابہ ہے، تو انقلابہ میں ہمیں کیسے پہچان کہ اس کے بالکل شروع میں کیا زیادہ آ جاتا ہے؟ الف اور نون، ان. حمزہ اور نون. اس کے روٹ لیٹر کاف میم لام تدارس با ہے، میں اس کے روٹ لیٹر کاف میم ہم لام کہہ با رہے ہیں ہے، کہ تو مزید شروع میں ان زیادہ ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ مزید کیا ہے اسی کو ڈھونڈا کرنا ہے، اور اسی سے آپ کو مزید فی کی سمجھ آ جائے گی. یہ آپ کی QC1 اور QC3 کی سمری ہے جسے میں ابھی نہیں ریپیٹ کر رہی. اس کو آپ دیکھ لیں ذرا، صحت مند افعال، کمزور افعال، یکساں حروف والے افعال. علامہ کے پیٹرن پہ یہ ہے واللہ، جو آپ تولا کے ساتھ مکس کر رہے تھے. تو یقیناً ان کے مینوں میں کوئی نہ کوئی چینج ہوتا ہے، اسی لیے کسی ایک ہی جیسے روٹ لیٹر والے الفاظ کو یا تو کہیں آپ کو ثلاثی مجرد کے کسی باب میں ڈالنا پڑتا ہے، کسی کو آپ کو کمزور والے افعال میں ڈالنا پڑتا ہے، کسی کو آپ کو مزید فی میں ڈالنا پڑتا ہے، اور کوئی ایسے بھی الفاظ ہوتے ہیں جو مزید فی کے ہی 2-3 ابواب میں آ رہے ہوتے ہیں. تو ان سب کے مطلب مختلف ہوتے ہیں. جیسے یہ اگزامپل آپ کے سامنے ہے، یہاں پہ واللہ لکھا ہوا ہے تو ابھی ہم تولا بھی پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے. تو روٹ لیٹر تو دونوں کے ایک ہیں، لیکن واللہ کا مطلب کس کو یاد ہے؟ واللہ کا کیا وہ پھر مطلب کیا ہے؟ اس نے پھیرا. واللہ اس اس نے نے پھیرا. منہ پھیرا. دیکھیں یہ اب تو آپ کو یاد ہونے، واللہ پہ تو ہم بہت ٹائم لگا چکے وہ ہیں. پھرا، یہ غلطی نہ وہ کریں. پھرا. نہیں سسٹر، یہ کون کہہ رہا ہے وہ پھرا؟ ڈونٹ سے دس پلیز. میں نے اس پہ آپ کو بہت پریکٹس کروائی ہے. واللہ اس نے پھیرا، ایک طریقہ بھی بتایا، اس نے اس نے پھیرا. پھیرا. میں نے آپ کو ایک جی ٹپ بھی ماضی بتائی کا. تھی، یاد ہے کسی کو؟ کم از کم جو پنجابی بولنے اور سمجھنے والے ہیں نا، انہیں تو وہ ٹپ یاد ہونی چاہیے تھی. وال فریب سے. ہاں جی، وال والا ویری وال گڈ. والی بتائی یہ تھی. جو سسٹر ہے نا، ان کی میموری اچھی ہے جنہوں نے ول فریب والی بات کی ہے. ول فریب جو ہوتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ پھیرنا ہوتا ہے نا. تو واللہ اس نے پھیرا، اور اسی سے واللہ میم کو، آپ نے بتایا تھا ہمیں. ہاں جی اسی سے بتایا تھا. تو اس طرح یاد رکھا کرے، کوئی اپنے لیے کوئی ٹوٹکے استعمال کر لیا کرے جن ٹوٹکوں سے آپ کو نا یاد ہو جائے. ٹھیک ہے، واللہ اس نے پھیرا. اور یہاں پہ یہ دیکھیں، اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کیا یہ کمزور ہے اس میں، اور کون سی چیز کس طرح کے الفاظ جو ہیں وہ کس پیٹرن پہ سامنے آتے ہیں. نادا میں الف زیادہ ہے، یہاں پہ حمزہ زیادہ ہے، یہاں پہ یہ الف اور یہ والی تا زیادہ ہے، اس لیے یہ اختلاف میں آ رہا ہے.
اتقا یہاں بھی دیکھیں الف اور تا ہی زیادہ ہے، ٹھیک ہے. وہ الگ بات ہے کہ وہ یہ ایک تا اس کی اپنی بھی تھی تو وہ تا 2 دفعہ آ گئی، یا یہ ہم خا کو ایک اور کانسیپٹ ہوتا ہے وہ پھر آپ کو کبھی بتاؤں گی کہ وہ چینج ہو جاتا ہے اس میں. تو یہ اتقا بن گیا، ٹھیک ہے. یہاں بھی استقامہ میں است زیادہ تھا تو اس لیے ہم نے اس کو استغفرا والے میں رکھ لیا. اب آج جو ہے تولا تو شروع میں تا اور تیسرے حرف پر تشدید زیادہ ہے. یہی تفاعل کی پہچان ہوتی ہے. تفاعل کے باب پہ کون کون سا فعل جاتا ہے؟ جس کے شروع میں تا زیادہ ہو اور تیسرے حرف پہ تشدید زیادہ ہو. تدبر. تدبر، ٹھیک ہے. تولا، تولا کا مطلب اب یاد کر لیں، وہ پھر گیا، اس نے منہ موڑا، اس نے دوستی کی. مختلف قسم کے مطلب ہیں لیکن مختلف جگہوں پہ مختلف کانٹیکس میں یہ اسی طرح سے استعمال ہوتے ہیں. ولا اس نے پھیرا، اور یہاں ہے وہ خود پھر گیا، ٹھیک ہے. تولا وہ پھر گیا. دابرا سے یہ تھے نا روٹ لیٹر، تو یہ دابرا، لیکن شروع میں تا زیادہ لگ گئی، تشدید زیادہ لگی تو وہ بن گیا. یہاں پہ تا زیادہ لگائی، یہاں پہ تشدید زیادہ لگائی، وہ بن گیا تدبرا. تو یہاں سے باب ہی اس کا مختلف ہو گیا، تدبرا بن گیا. یہاں ثلاثی مجرد تھا، یہ اس وجہ سے یہ مزید فی میں چلا گیا، ٹھیک ہے. اس نے شہر ہی بالکل چینج کر دیا، ملک چینج کر دیا، بلکہ شہر نہیں چینج کیا. ولا، اور ولا سے تولا، ٹھیک ہے. اب اس میں بھی دیکھیں شروع میں تا زیادہ ہے اور یہاں تیسرے حرف پہ تشدید زیادہ ہے، تو یہ تدبرا کے پیٹرن پہ چلا گیا. اب یہ مزے کی چیز ہے، اس سلائیڈ کو بعد میں آپ دوبارہ بھی ایک دفعہ بیٹھ کے غور کیجئے گا. علامہ سکھایا، تعلمہ سیکھا، ٹھیک ہے. یہ کیا ہے؟ نزلہ، اتارا. نزلہ علامہ کے ہی پیٹرن پہ تھا نا، ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ جی میں تو تنزلہ یہ ڈیفرنٹ ہو گیا، اور اس میں ہم نے کیا کیا؟ اترا. اس کا مطلب ہے یہاں اتارا، اس کا مطلب اترا. یعنی تھوڑے تھوڑے چینج سے معنی واقعی چینج ہو رہا. اب یہ دیکھیں، فرقہ ٹکڑے کیا، اور یہاں کیا ہے؟ تفرقہ ٹکڑے ہو گیا. یہ بدلا بدل دیا، تبدلا تبدیل ہو گیا، ہے نا. ولا پھیرا، کسی چیز کو پھیرا، ولا. اور یہاں کیا ہے؟ تولا خود پھر گیا. اب کوئی سسٹر بھلا ہو مجھے بتائیں نا ذرا، یہ کس کس باب میں سے آ رہے ہیں؟ یہ سارے صرف اس کالم کے دیکھیں، علامہ، نزل، فرق، بدل، ولا، کس باب میں، کس کس باب میں سے آئے ہیں؟ تفعیل. ہاں جی، تفعیل سے. سارے ایک ہی باب کی مثال، تفعیل کے صرف باب تفعیل کے ہیں. تفعیل. یہ سارے الفاظ تفعیل کے ہیں. سمجھ آ گئی؟ علامہ کے پیٹرن پہ ہیں سب کے سب. اب اس کو دیکھیں، تعلم، تنزل، تفرق، تبدل، تولا، یہ آپ کو کیسے لگ رہے ہیں؟ یہ کس کس باب میں سے آئے ہیں؟ تدبرا. تدبر تفعل. تدبر میں سے. تفعل. تفاعل میں ہے میم. ہاں جی، یہ سارے تفاعل میں سے ہے، تدبر والے میں پیٹرن پہ. یعنی ان جی دونوں، تفاعل. اس کا اور اس کا، نیچے تک کے لیے اس کا ایک ہی باب ہے اور وہ ہے تفعیل. ان سب کا ایک ہی باب ہے اور وہ ہے تفاعل. ان سب کا ایک ہی پیٹرن ہے علامہ. ان سب کا ایک ہی پیٹرن ہے تدبر. یہ ڈاکٹر صاحب نے نا یہ سلائیڈ آپ کو یہ فرق محسوس کروانے کے لیے کی ہے. ایک اور بھی لطیف سا فرق ہے، بڑا اچھا انٹرسٹنگ بھی ہے. یہاں جو ہیں جتنے بھی یعنی تفعیل والے میں، ان سب کے میننگز جو ہے نا، ہیں دونوں مزید فی ہیں، دونوں مزید فی ہیں. ان میں ثلاثی مجرد کوئی نہیں ہے، دونوں مزید فی ہیں. لیکن علامہ والے سارے جو ہیں وہ کچھ اس طرح کے ہیں کہ کام کرنے والا ان ہے. پر ہوا وہ ہوتا ہے. ہاں، سکھایا مطلب ان پر ہے، کام کیا. ٹھیک ہے، ایکٹ کیا ہوا ہے. اور یہ ہے خود اس کام میں شامل، یہ کسی کے لیے کیا ہوا ہے اور یہ خود کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے،
ये यूनिफॉर्मिटी इनमें हो रही है ना, पता चल रही है ना अपनी। यहाँ काम करना है और यहाँ काम का हो जाना है, समझ आ गई? ये यूनिफॉर्मिटी इनमें है और इन दोनों में ये डिफरेंस है कि एक काम सिखाया है और एक काम सीखा है। तो ये किसी के ऊपर किया है, ये खुद किया है अपने ऊपर, ठीक है? तो ये फर्क है, यानी इससे आपको ये सिखाना मकसूद है कि जो बाबे तफील के अफ़ाल होते हैं उनके अमूमन मतलब जो है वो इस तरह के ही होते हैं कि उनमें काम किया हुआ होता है किसी के लिए, ठीक है, किसी के लिए किया होता है। और जो तदब्बरा वाले पैटर्न पे या मतलब तफाउल के बाद में से अल्फाज होते हैं उनके मैनी अमूमन इस तरह से होते हैं कि वो काम अपनी किया जात हुआ पर, होता है, अपनी ठीक है, जात पर। अपनी जात पे किया हुआ होता है। अच्छा जी, अब हम आगे चलते हैं। तवल्ला, ला खड़ी जबर है। खड़ी जबर की आपको मैंने वजह बताई थी कि इस खड़ी जबर की वजह से यहाँ नीचे ये जबर आती है, तवल्लऊ बन जाएगा, ठीक है? तवल्ला से तवल्लऊ। तवल्लैता, तवल्लैतु, तवल्लैतुम, तवल्लैना। बाकी तो सारा वैसा ही टेबल है, वल्ला से बहुत ज्यादा मिलता जुलता है, लेकिन इसको मिक्स नहीं करना उसके साथ, ठीक है? यहाँ का ज्यादा आ रही है। तो तवल्ला, तवल्लऊ, तवल्लैता, तवल्लैतु, तवल्लैतुम, तवल्लैना। जैसे हदा, हदऊ, हदैता, हदैतु, हदैतुम, हदैना, उसी तरह इसकी भी साउंड है। यहाँ ये आपको सिर्फ साउंड की वजह से सिखाया गया है, ये साउंड बोलना सिखाया जा रहा है। हदा से हदऊ, वल्ला से आपने किया वल्ला, वल्लऊ, नादा, नादऊ, अलका, अलकऊ। और क्या है ये मुझे नजर नहीं आ रहा, आप में से कोई बोले अलका के बाद क्या लिखा हुआ है? इहतदा, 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 इहतदऊ, इहतदऊ। और फिर तवल्ला और तवल्लऊ हो गया, ठीक है? जी। ये आपका सुलासी मुजर्रद है, ये आपका मजीद फी अल्लमा है, ये आपका मजीद फी हासबा है, ये आपका मजीद फी अस्लमा है, ये आपका मजीद फी इख्तलाफा है, जबकि ये आपका मजीद फी तदब्बरा है। सबके बाब मुख्तलिफ हैं लेकिन साउंड एक जैसी है। अब ये आपने कंफ्यूज हो ना कि इस स्लाइड पे अगर ये एक दफा लिखे हुए तो इसका मतलब इन सबका बाब एक जैसा है, या फिर इनकी किस्म एक है, यानी या तो ये सारे सुलासी मुजर्रद हैं या ये सारे मजीद फी हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इनका मीनिंग का बाब का आपस में एक जैसा होना बिल्कुल भी एक बात नहीं है। यहाँ इनको एक जगह पे लिखने का मकसद सिर्फ और सिर्फ बोलना सिखाना है कि बोलना कैसे है, इसको साउंड कैसे इसकी आप निकालेंगे। तो अब ये बन गया तवल्ला से तवल्लऊ, तवल्लैता, तवल्लैतु, तवल्लैतुम, तवल्लैना। वो फिरा, फिर गया, वो सब फिर गए, आप फिर गए, मैं फिर गया, आप सब फिर गए, हम सब फिर गए। तो हमसे तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी दीन से नहीं फिरा ना, इसलिए हम नफी में जवाब देंगे। हल तवल्ला, मा तवल्ला, मा तवल्ला, हल तवल्लऊ, मा तवल्लऊ, माशाल्लाह, वेरी गुड प्रैक्टिस। हल तवल्लैता, ला तवल्लैतु, मा तवल्लैतु, हल तवल्लैतुम, मा तवल्लैना। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी गुड, ठीक है। अब अगला लफ्ज है यतवल्ला, ठीक है, यतवल्ला। तो चूंकि इसके मज़ारे में भी साउंड वही रही है सबसे पहले वाले की आपको उसने दी है, आपने नहीं बनानी, उसकी टेंशन नहीं लेनी, की आपको कहीं से मिलेगी। की क्या है? ये की है, ये की है। तो आपके पास की होनी चाहिए, की देख के आप नीचे टेबल खुद बना सकते हैं। तो की उसने आपको दिखा दी, की में उसने लिखा हुआ यतवल्ला, लाम के ऊपर खड़ी जबर है। इस खड़ी जबर की वजह से यहाँ आप पेश लिख सकते हैं, ऐसा ही है? नहीं लिख सकते मैम, नहीं लिख हाँ सकते। जी, नो मैम, यहाँ पे हम जबर पेशा को बिल्कुल नहीं डाल जबर सकते, ही हमें आएगी। जी बिल्कुल, हम यहाँ जबर जबर की वजह ही से। आएगी। वेरी गुड, यही बात है जो हमने वल्ला वल्ला में जो किया था ना, वो चेंज था। किसी को याद है क्या था? युवल्ली, युवल्ली, जी मैम,
वल्ला युवल्ली, युवल्ली वल्ली, युवल्लूना, तो वो जो वल्ली था ना युवल्ली, उसकी जेर ने नीचे क्या दिया था? पेश पेश थी, वो था युवल्लूना, तुवल्लू, है ना। लेकिन यहाँ पे अभी भी हम देख रहे हैं जैसे माजी में खड़ी जबर आई थी वैसे ही वो खड़ी जबर उन्होंने अरबों ने मुजारे में भी बोल दी है। इस पे हम उन पे कोई ऑब्जेक्शन नहीं कर सकते, उनको ऐसे ही बोलना आसान लगा, उन्होंने ऐसे ही बोल दिया। तो आपके लिए क्या मसला है, आप वैसे ही उसका टेबल बना लें, खड़ी जबर को पकड़े, यहाँ पे जबर बना दें, यतवल्लौना, यतवल्लौना वो सब फिरते हैं, ततवल्ला आप फिरते हो, अतवल्ला मैं फिरता हूँ, ततवल्लूना ततवल्लौना आप सब फिरते हैं, नतवल्ला हम सब फिरते हैं। तो क्योंकि हम दीन से नहीं फिरे अल्हम्दुलिल्लाह, तो इसका जवाब, हल का जवाब अब ये चूंकि मुजारे है तो हम ला से देंगे, ला यतवल्ला, हल यतवल्लौना, ला ला यतवल्लौना, यतवल्लौना, ला हल ततवल्ला, यतवल्लौना, ला अतवल्ला। ला अगला सवाल तवल्ला, अगर मैं पूछूं हल ततवल्लूना, ततवल्लौना ला फिर क्या होगा? नतवल्ला, ला नतवल्ला, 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 अल्हम्दुलिल्लाह। अब हमने बनाना है अमर। तदब्बरा का अमर कैसे बनाया था? तदब्बर, सेकंड लास्ट को जेर और लास्ट वन को साकिन। लेकिन तदब्बर के बारे में हमने ये बात सीखी थी कि इसमें थोड़ा सा ये वाला चेंज होता है, हम ये वाली जेर नहीं डालते। क्यों नहीं डालते? बस अरबों ने ऐसे किया था। नहीं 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 सिस्टर, सारा इल्जाम तो अरबों को ना दे, आप क्या कर रही हैं? सारा ये इल्जाम नहीं अरब अरबों को देना, हर बात के जवाब में ये बात नहीं कहनी। अरब पकड़ लेंगे आके, तो उनकी सजा भी आपको पता है, सर कलम करते हैं। मैम की क्योंकि हम मुजारे में भी देंगे जबर ना, है फिर तो हम फिर क्या टेंशन लें। जो इसका जवाब दे देगा उसे हरकत बड़ी मुजारे शाबाश। से कैरी कर देंगे, हाँ हरकत ये कौन मुजारे बोला? से कैरी होती है। जबर हाँ की जी, वजह से। ये हम मुजारे से देख के करते हैं, ठीक है। मुजारे से देख के अमर बनता है, अमर की बेस मुजारे होता है। तो जिस तरह की हरकत मुजारे में इस्तेमाल हुई हो ना, वही हरकत अमर में इस्तेमाल होती है। तो यहाँ देखें तदब्बरा, और ये जो हल्का सा नजर आ रहा है यातदब्बरू, बा के ऊपर यहाँ जबर है, इसलिए हमने तदब्बर ही लिखा है, जेर नहीं डाली, ठीक है। तदब्बिर नहीं किया, तदब्बर। अब इसकी बेस पे आप तवल्ला का बनाएं जरा, अमर क्या बनेगा? तवल्ला, तवल्ला बनेगा, तवल्ला, तवल्ला ठीक है, बनेगा, तवल्ला से तवल्ला, क्योंकि तवल्ला। यातवल्ला है, यातवल्ला में हाँ आपने या को काट दिया, अमर ऐसे ही बनाते हैं ना, जी शुरू का हर्फ जी काट जी। देते हैं, आखिरी वाले को हाँ, जज्म दे देते हैं। आखिरी जज़म वाला है में या, तो वो तो जज्म आएगा, एक कमजोर है तो वो खत्म हो जाएगा, ठीक है, कमजोर होने की वो वजह से भाग गायब जाएगा, हो जाएगा, तो ये बन जाएगा वो तवल्ला, भाग, ठीक है। तवल्ला वो भाग ला जाएगा। भी चलेगी। अच्छा एक और चीज, असल में है या साकिन, ठीक है। तो या साकिन के लिए ना, शो करने के लिए हमें उसको, ये जो कमजोर हर्फ होता है ना उसे ड्रॉप करना होता है। ये एक ही बात होती है, उसे साकिन करें या उसको ड्रॉप कर दें, यानी साकिन होने का मतलब है ड्रॉप होना। तो ये साकिन हो जाएगा, कमजोर हर्फ साकिन होगा तो फिर वो ड्रॉप हो जाएगा, तो ये बन जाएगा तवल्ला। ये इसके पास एक जबर जो है वो इसकी थी ना, तो जब वो ड्रॉप ही हो गया तो फिर ये खड़ी जबर की तो गुंजाइश नहीं रही ना हमारे पास, इसलिए ये एक जबर आई, तो तवल्ला, तदब्बर, तवल्ला। अब सारे जो तो मैम कमजोर होंगे ना वो इसी तरह के ये बनेंगे, ये कमजोर भाग जाएगा, हाँ जी ये कमजोर भाग भाग जाएगा, हाँ जी भाग वो कमजोर जाएगा। भाग जाएगा, उसमें हुक्म देने और सहने की सकत नहीं है, इसीलिए वो भाग ताकत जाता है नहीं है। अमर में से। फिलहाल आसान लफ्जों में यही सीख लें, वैसे ये बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है इसका। मेरे पास लिखने को कुछ हो तो फिर मैं लिख के तो बता दूं, लेकिन ये सब बताने से नहीं समझ आता। उसके बाद है जी, ये आपके पास आ गई चाबी तवल्ला, तवल्लऊ। अब ये तवल्लऊ हमें कहाँ से मिला है, मैं फिर वापस जा रही हूँ। जबर की वजह हमें से, वहां से मिलता तबर की वजह से, हाँ सिस्टर अभी जबर की वजह, जबर, हाँ जी जबर की वजह से। हाँ हमें ये तवल्लो मिला। ये देखें, अमर वाहिद जो है ना वो हम किससे बनाते होते हैं? इस से।
सॉरी ये थर्ड वन से, इसकी मदद से हम ये वाहिद अमर बनाते हैं। और जो अमर जमा होता है वो किसकी मदद से बनता है? इसकी मदद से, ये पांचवें वाले की मदद से, ठीक है। ततवल्लौना, तुम सब फिरते हो, आप सब फिरते हैं। अब जिस तरह का ये पैटर्न है ना, इसी को लेके हम आगे जाएंगे और उसका अमर पे जमा पे काम करेंगे, तवल्लऊ बन जाएगा, ठीक है। शुरू का ता गया और चूंकि अमर है ना तो वो नून पे कट जाएगा, आखिरी हर्फ उसका खत्म हो गया। तवल्लऊ, तवल्ला, तवल्लऊ, ला ततवल्ला, ला ततवल्लऊ। दीन से नहीं फिरना चाहिए, इसलिए इसका डायलॉग का स्टाइल इस तरह का, ला ततवल्ला, ये आपको हुक्म दिया जा रहा है, ला ततवल्ला। तो आप क्या जवाब देते हैं? मुजारे से देते हैं, ला अतवल्ला, मैं नहीं ला तवल्ला तवल्ला, ला ततवल्लऊ, बोले ला नतवल्ला, हाँ, ला नतवल्ला, ला ला नतवल्ला। नतवल्ला। तो अब तदब्बरा की ही तरह आपने उसके तवल्ला के फाइल और मफूल बनाने हैं। तदब्बरा का हमने फाइल बनाया था मुतदब्बिर और मफूल बनाया था मुतदब्बर। उसूल वही है, शुरू में मुंह लगा दें, सेकंड लास्ट को जेर दे दें, जबकि मफूल के लिए शुरू में मुंह लगा दें और सेकंड लास्ट को जबर दे दें। अब इसको सामने रखते हुए मुझे बताएं कि तवल्ला का फाइल और मफूल क्या होगा? मुतवल्लिन, मुतवल्लिन, मुतवल्लिन मुतवल्लन, और मुतवल्लिन और मुतवल्लन, ठीक है। मुतवल्लिन, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि फाइल में, मजीद फी के फाइल में वो जब कमजोर का, एक तो मजीद फी है, कमजोर है, इसम फाइल बनाना है, तो फिर इसमें भी वो अमर वाला काम होता है कि अमर में भी ये कमजोर हर्फ भाग जाता है अगर आखिर पे, कमजोर हर्फ अगर आखिर पे तो वो भाग जाएगा, और इसम फाइल में भी कमजोर हर्फ भाग जाएगा। और ये जो जेरें हैं ये तो हमें इस उसूल की वजह से लाकर इधर रखनी ही पड़नी है। मुतवल्लिन दो जेरें क्यों हैं ये मैं आपको बता चुकी हूँ। ये सुलासी मुजर्रद में भी ऐसे ही होता है, मजीद फी में भी ऐसे ही होता है कि जो आखिरी कमजोर हर्फ है। उसकी फाइल हमेशा दो जेरों वाला बनता है, मुतवल्लिन और वो है मुतवल्लन। तो लाम के ऊपर दो जबरें जो है ना वो अगर आपने डालनी हो ना, ये अरबी लिखने का एक तरीका है कि आप उसको जैसे ये बड़े धड़ल्ले से आपने लाम लिख के और ये दो जेरें डाल दी है ना, आप लिखते हुए जबर को इस तरह नहीं लिख सकते, आपको लाम के साथ कोई सहारा देना पड़ता है और वो छोटी या है तो यहाँ मुतवल्लन आ गया, ठीक है। ये लिखने का एक तरीका है, आप ये हमारे कोर्सेज का हिस्सा नहीं है। कभी तजवीद सीखें, लैंग्वेज को की राइटिंग, कुरान की किताबत, ग्रामर की किताबत सीखें तो उसमें ये आपको ज्यादा क्लियर पता चलेगा। अब उसका है मस्तर, तो तवल्ला का मस्तर क्या होगा? तफाउल के वजन पे, तफाउल के वजन पे, हाँ तवल्लिन होगा, वल्लिन। तवल्लिन बन गया, ठीक है। हाँ। अच्छा जी, अब आगे चलते हैं। ये हमारा टेबल मुकम्मल हुआ। मुतवल्लिन, मुतवल्लन, तवल्लिन। यहाँ पे असल में ना ये है फिरने वाला और यहाँ उसका तर्जुमा नहीं लिखा हुआ। इसकी वजह ये है कि एक्चुअली ये हम मफूल बना ही नहीं सकते, यहाँ पे भी डैश ही आनी चाहिए। आपको सिर्फ ना वो चीज सिखाने के लिए बस आप यूं समझ लें, आप जबरदस्ती बना तो लेते हैं लेकिन लैंग्वेज में ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं होता मुतवल्लन। तो आगे इसका मस्तर है तवल्लिन यानी फिरना। अब ये क्या है? पानी की प्यास तो मुझे भी है लेकिन आप माइक ऑफ करके पानी मंगवाएं, मेरी और प्यास पड़ जाएगी। मुअन्नस क्या है? तवल्लत। मुअन्नस माजी तवल्लत, वो औरत फिर गई, तवल्लत औरत। और वो जैसे आपने तदब्बरा का मुअन्नस बनाया था उसको भी आप सामने रखें तो इसकी मुअन्नस बना सकते हैं तवल्लत। और उसके बाद क्या है? ततवल्ला, यही वाला सीगा जो है यहाँ भी इस्तेमाल होता है, इसके लिए भी इस्तेमाल होता है। ततवल्ला, वो औरत फिरती है।
अब हम पूरा टेबल देख लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारा टेबल मुकम्मल हुआ। सिस्टर कलसूम का हैंड रेज है। कलसूम, आप कोई सवाल पूछना चाह रही हैं या टेबल रिवाइज करना चाह रही हैं? टेबल रिवाइज करना चाह रही हूँ मैं। जी जी, आप करें, करवाएं। ओके, बिस्मिल्लाह। तवल्ला, तवल्लऊ, तवल्लैता, तवल्लैतु, तवल्लैतुम, तवल्लैना, तवल्लत, यतवल्ला, यतवल्लौना, ततवल्ला, अतवल्ला, ततवल्लौना, नतवल्ला, हिय ततवल्ला, तवल्ला, तवल्लऊ, ला, ला ततवल्ला, ला ततवल्लऊ, मुतवल्लिन, मुतवल्लन, तवल्लिन। जज़ाकल्लाह, सही है। कोई और भी करवा दे। मुसर्रत जबी आप करवाइए। सिस्टर गुलनूर, आप करवा दें। तवल्ला, तवल्लौ, तवल्लैता, तवल्लैतु, तवल्लैतुम, तवल्लैना, तवल्लत, यतवल्ला, तवल्लत, यतवल्ला, यतवल्लौना, ततवल्ला, अतवल्ला, ततवल्लौना, नतवल्ला, ततवल्ला, तवल्ला, तवल्लौ, ला ततवल्ला, ला ततवल्लौ, मुतवल्लिन, मुतवल्लन, तवल्लिन। ठीक है। बाब है रफ़अल, मादा है वाव लामिया और कोड है तवल्ला। हाँ जी, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब सिस्टर समीना एस, मुसर्रत जबी आप करवाएं। सिस्टर समीना, आपसे अगला वाला टेबल करवाऊंगी इंशाल्लाह। मुसर्रत, आप बोलती नहीं है, फिर मैं कह देती हूँ, आप खामोश रहती हैं। वो कहीं अनम्यूट अच्छा, का मेरा ख्याल है सिर्फ उनसे बस मिस्टेकनली हो गया। बहरहाल यहाँ पे फिर हम आगे चलते हैं। मैं आपको एक चीज यहाँ पे फिर रिपीट कर दूं, वो कि अब दोबारा रिपीट करनी बनती तो नहीं है, क्योंकि जब मैंने आपको तदब्बरा का स्पेसिफिकली तदब्बरा का टेबल करवाया और तदारसा का टेबल करवाया, तो उनमें आपको 3 खास बातें सिखाई थी इन दोनों टेबल्स की। वो क्या थी? कोई रिपीट कर दे, किसी को याद आ रही है? जमा माजी और जमा अमर एक जैसे हैं। हाँ जी, बिल्कुल, शाबाश, यही बात है। ये चीज तदब्बरा में हमने सीखी थी कि तदब्बरा वाले में भी इसका ये सेकंड माजी का सेकंड नंबर वाला जो सीगा है वो बिल्कुल उस तरह का था जैसा अमर का सेकंड वाला सीगा है। ठीक है, एक बात ये। और यही चीज हमने तदारसा वाले में भी सीखी थी कि तदारसा में भी ऐसे ही हुआ था कि ये वाला और ये वाला एक जैसे थे। फिर हमने एक दूसरी बात इनके केसेस में सीखी कि यहाँ पूरे टेबल में, तदब्बरा के टेबल में, तदारसा के टेबल में, आप देखिए माजी को पकड़ लें, मुजारे को पकड़ लें, अमर को पकड़ लें, कहीं भी क्या नहीं नजर आता? पेश नहीं है कहीं भी, पेश नहीं है कहीं भी, पेश नहीं आती। पेश नहीं आता। यानी वो पेश कौन सी? ये लाम के ऊपर लाम वाली सेंटर वाला, जो रूट लेटर का जो सेंटर वाला है ना, उसके ऊपर पेश नहीं आती। तो ये चूंकि ये भी तदब्बरा के पैटर्न है, तो उसूलन इसमें भी ऐसा होना चाहिए। और देखें, वो बात साबित हो गई कि वाकई ऐसा ही है। यहाँ भी पूरे टेबल में आपको पेश नहीं नजर आ रही। तीसरी बात क्या थी? अमर में पेश आती है, अमर में पेश आती है, एंड वाले तदारुस, तदब्बुर, तदब्बुर आएगा एंड पे। जी, तदब्बुर और तदारुस के आखिरी यानी मस्तर में पेश आती थी। तदब्बुर कहा था, तदारुस कहा था। लेकिन ये चूंकि कमजोर हर्फ वाला केस है, तो आपको इस वजह से वो चीज यहाँ पे नजर नहीं आ रही, क्योंकि वो लफ्ज ही जो है ना ड्रॉप होने की वजह से उस लफ्ज पे ये चेंज आपको करना पड़ गया। तो यही बिहेवियर होता है कमजोर हुरूफ का कि वो फिर ना सब से डिफरेंट होके चलना शुरू हो जाते हैं, तो आपको उनकी वो ये डिफरेंशिएशन एक्सेप्ट करनी पड़ती है, डाइजेस्ट करनी पड़ती है। ठीक है, ये 3 बातें खास हैं, ये आपने नोट करनी है। कौन सी सिस्टर ने हैंड रेज किया हुआ था? मैंने कहा था मैं आपसे बाद में करवाऊंगी। समीना एहसान है क्लास में, तो आप शॉर्ट वाला करवाइए।
جی میم. تولا یتولا تولا متولن متولن تولن. تولن. اچھا یہاں آپ نے تولا یا تولا یہاں اس کو لمبا نہیں کرنا. تولا متولن متولن اور تولن. اور یہاں اور کیا کرنا ہے یہی کہ اس کھڑی زبر کی وجہ سے تولو اور اس کی مؤنث تولت بنتی ہے. واللہ کی کیا بنی تھی؟ ولت. کس کی کیا بنے گی؟ تولت. باقی اس کا امر فائل اور مفعول جو ہیں وہ سٹینڈرڈ کے اکارڈنگ بنیں گے. تولا کا ٹیبل آپ نے اچھی طرح یاد کرنا ہے. پھر ان سوالوں کے جواب دینے ہیں. وہ حق سے پھرتا ہے. کیا ہوگا اس کا عربی؟ یتولا عن الحق. یتولا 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 الحق. عن الحق. حق عن الحق. عن الحق کر دیں. یتولا عن الحق. اس کے بعد یہ کہ یتولا عن الدین. وہ دین سے پھر گیا. اچھا سسٹر ایک منٹ. یہ اوپر یتولا عن الحق کی ہی ہوگا. ٹھیک ہے. اب یہ یتولا عن الدین وہ پھرتا ہے کس سے؟ دین سے. وہ دین سے پھرتا ہے. اور اس کا جواب آپ نے نہیں میں دینا ہے. لا تتولا عن الاسلام. لا اتولا عن تم نہیں پھرتے اسلام سے. لا تولا اتولا اتولا یہ والا آئے گا. اتولا عن الاسلام. اچھا جی. تولا کی طرح توفا کا ٹیبل ہے اور توفا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس نے جان نکالی. تو یہاں بھی روٹ لیٹر کیا ہے؟ واو فا اور یا. تو اس میں پھر ہمیں کیا پتا چلا؟ شروع میں تا زیادہ ہے اور یہاں پہ تشدید زیادہ ہے. اٹس پروف کہ یہ تدبرہ کے پیٹرن پہ آئے گا. یعنی تولا کی طرح اس کا ٹیبل بنے گا. اب چلیں جی سسٹر کوئی آ جائیں کریں. کیسرا آپ کروائیں گی توفا کا ٹیبل؟ ہاں جی کروائیں. کیسرا کروائیں. جی جی میم. اچھا جی. توفا توفو توفیتا توفیتو توفیتم توفینا توفت. ٹھیک ہے. یتوفا یتوفونا جی. تتوفا اتوفا تتوفونا نتوفا ہیا تتوفا. کر گئی ہوں کچھ. اچھا توفا ٹھیک ہے. توفو ٹھیک ہے. لا توفا تتوفا لا توفا لا تتوفا نہیں ہوگا. تتوفا لا تتوفو متوفن ٹھیک ہے. اور متوفن. متولن تھا نا. متولن متوفن. جی جی متوفن اور متوفن. ٹھیک ہے. اور توفن. شاباش. ٹھیک ہے کیسرا بہت اچھی اٹیمپٹ ہے. ویری گڈ ماشاءاللہ. کوئی اور بھی کروا دے. میں کروا دوں میم. امرین طاہرہ کروا دیں. سسٹر گلنور آپ کو تو کافی ٹائم ملا تھا. امرین کروائیں. توفا توفاؤ توفیتا توفیتو توفیتم توفت یتوفا یتوفونا. جی میم. ہاں جی کریں. یتوفا یتوفونا اتوفا تتوفا تتوفونا نتوفا نتوفا یا تتوفا توفی توفاؤ
ला ततवफ़ी ला ततवफ़ौ मुतफ़न मुतवफ़न मुतवफ़िन मुतवफ़न तवफ़िन। साजदा हैदर एक दफा आप भी करवाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तवफ़्फ़ा तवफ़्फ़ौ तवफ़्फ़ैता तवफ़्फ़ैतु तवफ़्फ़ैतुम तवफ़्फ़ैना तफ़ावत। यतवफ़्फ़ा यतवफ़्फ़ौना ततवफ़्फ़ा अतवफ़्फ़ा ततवफ़्फ़ौना नतवफ़्फ़ा ततवफ़्फ़ा। तवफ़्फ़ा तवफ़्फ़ौ ला ततवफ़्फ़ा मुतवफ़्फ़िन मुतवफ़्फ़न तवफ़्फ़िन। चले जी, वेरी गुड, अच्छी हो गई प्रैक्टिस। इंशाल्लाह आप अब कर भी लेंगे। लिखने में कोई मुश्किल आई तो बता दीजिएगा, फिर आपको लिखा हुआ भी भेज देंगे, लेकिन एक दफा पूरी मैम ये कोशिश जरूर करें। जी जी जी, ये यतवफ़ा जो फेले मजारे है, तो ये यतवफ़ौना होगा या यतवफ़ूना होगा? सिस्टर, यतवफ़ूना नहीं हो सकता, वजह आपको बतानी चाहिए। बताएं, पीछे चलते हैं। पेश नहीं आ रही किसी में। हाँ जी, ये देखें सिस्टर कैसरा, ऊपर अभी भी खड़ी जबर आ रही है। ये हाँ। खड़ी जबर हमें मजबूर करती है कि हम यहाँ जबर ही डालें, हम यहाँ पेश ना डालें। ठीक है, सही से ठीक है। सही। बस ये खड़ी जी जी जबर आपने बिल्कुल। पहचान रखनी है। जहां आपको खड़ी जबर ऊपर वाली चाबी में नजर आ गई ना, आपने समझ जाना है कि अब हम मजबूर हो गए कि हमने बस इसी ताले से, इसी चाबी से इसको खोलना है। तो फिर आप खड़ी जबर सही ही है। से जबर को लेके चलेंगे, पेश नहीं आ सकेगी। जज़ाक अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारा मुकम्मल हुआ, कोर्स भी, क्लास भी। तो अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि उसने ये दिन दिखाया, खासतौर पे मुझे दिखाया। आपने इस सिलसिले को यहाँ पे ख़त्म नहीं करना। आपके इंशाल्लाह बहुत अच्छे नंबर आएंगे। कुरान को सीखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें, अच्छे से अच्छे नंबर हासिल करने की कोई इसमें कोशिश करें, अपनी पूरी एफर्ट्स लगा दें। अल्लाह ताला ने आपने अल्लाह ताला को ना कोशिश का जवाब देना है, अपने रिजल्ट का जवाब नहीं देना। तो इसलिए पूरी कोशिश कीजिएगा कि आपके नंबर अच्छे से अच्छे आए, अपना टारगेट हाई रखें। ठीक है, दुआ भी करें, मेहनत भी करें, कोशिश भी करें, लिखें भी, सुने भी, देखें भी, पढ़ें भी, बोलें भी और सुनाएं भी। तो मिलके भी किसी के साथ कर ले तो आपके इंशाल्लाह बहुत अच्छे नंबर आएंगे। अल्लाह ताला आपको, मेरी सिद्के दिल से दुआ है, आप सबको अल्लाह ताला बहुत ही अच्छे नंबर से, बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग के साथ कामयाब करे, इस कोर्स को आपसे मुकम्मल करवाएं अल्लाह ताला। और हमारा पढ़ा, सुना, लिखा, बोला कबूल करे। मुझसे कोई मिस्टेक हुई है तो अल्लाह ताला मुझे माफ करें। बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, कुरान को पढ़ाना, कुरान को सिखाना बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। एक गलती आपको कहीं पे ले जाती है, तो उसका खुदा को हिसाब देना, अल्लाह के बंदे, मतलब अल्लाह तो शायद गलती माफ कर भी देते हैं ना, बंदा माफी मांगे, लेकिन अगर उस गलती को स्टूडेंट आगे लेके चले तो वो एक बहुत बड़ा बोझ बन जाता है बताने वाले के लिए। तो जहां मुझसे गलती हुई है दानिस्ता नादानिस्ता, अल्लाह ताला मुझे माफ करे। मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा, मेरी असिस्टेंट टीचर्स के लिए बहुत ज्यादा दुआ करें, सिस्टर सनिया तनवीर, सिस्टर रजिया लियाकत। इनकी गैर मामूली कोऑपरेशन रही है, मैं इनका शुक्रिया अदा कर ही नहीं सकती कि कैसे रातों को जाग के इन लोगों ने आपको असिस्ट किया है और आपके काम चेक किए और आपको गाइड किया, जो आपने सवाल पूछे उनके जवाब दिए। बल्कि सिस्टर सनिया तनवीर की तो एक मुझे ये बात बहुत अच्छी लगी कि जब सिस्टर सनिया तनवीर ने, ये एज लिसनर इन्होंने ज्वाइन किया था लेकिन इन्होंने जब देखा कि मेरे साथ और कोई असिस्टेंट नहीं है तो इन्होंने मुझे खुद ऑफर की थी कि आपको अगर किसी इस तरह के ताउन की जरूरत है तो मैं आपके साथ शामिल हो जाऊं। तो आप यकीन कीजिए कि मेरे दिल से दुआएं निकलती हैं जब भी मेरे जहन में सिस्टर सनिया तनवीर का नाम आता है कि ये वो मेरी मोहसिन हैं जिन्होंने खुद आगे बढ़ के जिम्मेदारी का काम लिया, वरना कौन अपनी रात की नींद, दिन का सुकून एक एक्स्ट्रा काम के लिए गुजारता है ना। इन पे कोई बोझ तो ना ही था मेरी तरफ से पर इन्होंने खुद ऑफर की, तो इनका तो मैं बदल नहीं दे सकती। सिस्टर रजिया लियाकत की रूटीन का वैसे मुझे अंदाजा होता है, मेरी कोलीग भी हैं
تو اتفاق سے وہ اس سارے ٹائم پیریڈ میں اسپیشلی پچھلے 1.5 مہینے سے وہ اس قدر مصروف رہی ہیں کہ بیان سے تعلق ہے. لیکن انہوں نے ایک دن بھی مجھے یہ چیز فیل نہیں کروائی کہ میرے پہ برڈن ہے اور مجھے یہ کرنا پڑ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہی ان کو بہت ہی اچھی جزا دے اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی, اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی بہت بہترین جزا دے جنہوں نے اس کورس کو جوائن کیا, میرے ساتھ شامل ہوئے. ایکچولی آپ نے کیا سیکھا, میں نے سیکھا ہے میں نے آپ سے سیکھا ہے. تو میں آپ کی احسان مند ہوں کہ آپ کا شکریہ, آپ اس کلاس میں آئے, آخر تک اس کو میرے ساتھ نبھایا. اور میں کئی دفعہ اسٹریٹ بھی بول جاتی ہوں, اسٹریٹ کوئی بات کر بھی دیتی ہوں. ہو سکتا ہے آپ کو بری بھی لگتی ہو, بری نہ بھی لگتی ہو, آپ کو اس سے تھوڑی بہت ذرا ایک انکمفرٹیبل فیلنگ بھی آتی ہو, لیکن پھر بھی آپ نے ہمیشہ بہت اچھا رسپانس دے کر سیکھا بھی اور کلاس میں بھی پارٹیسپیٹ کیا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کا واقعی جن کی وجہ سے دل سے اسٹوڈنٹس کے لیے دعا نکلتی ہے. تو آپ الحمدللہ میری دعاؤں میں شامل ہیں, نمازوں میں, نمازوں کے بعد, چلتے پھرتے, تلاوت کرتے ہوئے میں اپنے اسٹوڈنٹس کو یاد رکھتی ہوں. تو اللہ تعالیٰ میری دعائیں آپ کے حق میں قبول کریں. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, عمل کرنے, پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. آخری کلاس ہے, یہاں پہ یہ کہہ کے ختم کر رہی ہوں کہ یہ کلاس یہ والی آخری ہے. میں آپ کے ساتھ ہوں گی نہیں ہوں گی, لیکن آپ نے اس سلسلے کو اب ختم نہیں کرنا. آپ نے قرآن کو مزید سیکھنے کے لیے اگلے سے اگلے لیولز کو جوائن کرنا ہے اور اس کو آگے بھی کسی اور کو بھی سکھانا ہے.